बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे। एक अच्छी खूबसूरत प्यारी सुबह का आगाज़ हो चुका होगा। मंडे मॉर्निंग है, कुछ लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं कि आगे लंबा वीकेंड मिलने वाला है। ऑब्वियसली ईद की छुट्टियाँ हैं, फिर उसके बाद वीकेंड है। और कुछ लोग जो हैं वो थोड़ा सा सैड हो रहे होंगे कि इतना लंबा गैप हमें अपने फ्रेंड्स, अपने कोलीग्स को देना पड़ेगा। तो जनाब, खुशी का मौका है, खुशी इंजॉय करनी चाहिए। आज आखिरी वर्किंग डे है, अच्छे से दिल लगा के काम कीजिए, मूड मिजाज अच्छा रखिए ताकि आपके बाकी जो दिन हैं, ईद का जो मौका है, जो त्यौहार है, वो आपका अच्छा गुजरे। फिर आपने ऑब्वियसली वीकेंड गुजारना है और एक लंबी छुट्टियों के बाद आपने अपने काम को वापस आना। तो कोशिश कीजिएगा कि आज का दिन आपका एक यादगार दिन रहे। आप अपने इखलाक के साथ, अपनी गुफ्तगू से आप लोगों के दिल जीत सकें, जो कि आज ये आपका एक स्पेशल टारगेट टास्क होना चाहिए। एक ऐसा गोल जो आपने लाजमन आपने जो है इसको अचीव करना है, क्योंकि मंडे मॉर्निंग है, आखिरी वर्किंग दिन है। वैसे तो इसको हम कहते हैं कि आगाज़ है वीकेंड का, लेकिन आज ये फर्स्ट एंड लास्ट आप इसको कह सकते हैं, क्योंकि कल से छुट्टियां होंगी। सो आज के मौज़ूआत की बात करें तो बड़े इंटरेस्टिंग हम जो है वो टॉपिक्स आपके साथ शेयर करेंगे। ऑब्वियसली ईद का मौका है तो कुछ ईद के हवाले से गुफ्तगू होगी, कुछ आपकी सेहत के हवाले से डिस्कशन होगी, कुछ सोशल मीडिया के हवाले से जो है वो हम डिस्कशन करेंगे। और हर टॉपिक जो है वो अपने आप में बहुत डेप्थ रखता है, गहराई रखता है। तो वन बाय वन इंशाल्लाह आपके साथ हम ज़रूर डिस्कस करते चले जाएंगे। आज की पहली रिपोर्ट जो है, ये स्टोरी जो आज की पहली डोज़ है, वो हम आपके साथ शेयर करते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग ये स्टोरी है, और स्टोरी ऐसी है कि एक रिकॉर्ड कायम हुआ है अमेरिका में। किस चीज़ का? वैसे तो हम देखते हैं कोई ना कोई रेस होती है, दौड़ होती है गाड़ियों की है, या दीगर चीज़ें खाना बनाने की, या कुछ ना कुछ ऐसे मुख्तलिफ चीज़ें बनाने के हवाले से हम देखते हैं कि रिकॉर्ड्स हमारे सामने आते हैं। बट यहाँ पे जनाब एक मिनट में जो है एक मोहतरम ने 32 टी शर्ट्स पहनकर रिकॉर्ड कायम कर दिया है। बिल्कुल, और अमेरिका से ये ताल्लुक़ रखने वाला शख्स है, और इसने नॉन स्टॉप जो है वो यानी कि कंटिन्यू इसने ये कारनामा सर अंजाम दिया कि एक मिनट में इस शख्स ने जो है वो 32 टी शर्ट पहनकर एक ऐसा हैरानकुन कारनामा अपने नाम कर लिया है। अच्छा, इस शख्स का, डेविड का कहना है कि इससे पहले भी टी शर्ट से मुतल्लिक कई मुनफरिद रिकॉर्ड जो है वो बना चुके हैं, यानी इससे कबल भी इन्होंने इस तरह के कारनामे सर अंजाम दिए हैं, जिसमें 30 सेकंड में सबसे ज़्यादा टी शर्ट्स पहनना और 10 टी शर्ट्स तेज़ी से पहनने का भी रिकॉर्ड शामिल है। ताहम इस बार उन्होंने एक शख्स की जानिब से एक मिनट में सबसे ज़्यादा टी शर्ट पहनने का चैलेंज कबूल किया। उन्होंने अपनी वेबसाइट पर लिखा कि असल मसला ये है कि कुछ देर बाद जिस्म की जो हरकत है वो महदूद होना शुरू हो जाती है, और 10वीं शर्ट के बाद आप सिर्फ वक्त से नहीं लड़ रहे होते बल्कि कपड़े से भी जंग कर रहे होते हैं। हर नई तय जिस्म को मज़ीद जकड़ना शुरू कर देती है और बाजुओं की हरकत कम होती चली जाती है। यूँ लगता है कि आप एक स्ट्रेट जैकेट जो है आप उससे कुश्ती कर रहे हैं। अच्छा, ये भी एक बहुत चैलेंजिंग जो है वो एक मोड़ आता है कि आपने कुछ टी शर्ट्स तो पहनी हैं, इजीली आपने उनको वेयर कर लिया, बट ऑब्वियसली तय दर तय जब आप चीज़ों को पहनना शुरू कर देते हैं तो आपकी बॉडी की जो हरकत है वो कम होना शुरू हो जाती है। आपके बाजू उस तरह से हरकत नहीं करते, लेकिन इसके बावजूद इस शख्स ने हिम्मत नहीं हारी और एक मिनट में 32 टी शर्ट्स पहनकर रिकॉर्ड अपने नाम जो है वो कर लिया है। टॉपिक की तरफ आते हैं। जो हमारा आज का पहला टॉपिक है, बड़ा इंटरेस्टिंग है। सोशल मीडिया का दौर है, और उसके साथ हम आज कंपैरिजन करने वाले हैं अपने जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, दोनों में क्या बुनियादी फ़र्क है, और किसका हम कह सकते हैं कि इस वक्त ज़्यादा किसको पजीराई मिल रही है, या किसकी बात को ज़्यादा अथेंटिक जो है वो माना जाता है। आइए ज़रा इस पर बात कर लेते हैं। इस पर डिस्कशन के लिए हमारे मेहमान हमें जूम पे ज्वाइन कर चुके हैं जी। तज्ज़ियाकार हैं, एंकर पर्सन हैं, सज्जाद पीरज़ादा साहब हमारे साथ है। बहुत शुक्रिया सज्जाद साहब आपके वक्त का। बताइएगा, सोशल मीडिया वर्सेस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की हम बात करने जा रहे हैं, दोनों में बुनियादी फ़र्क क्या है? जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे दावत दी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, आपके नाज़रीन को भी मेरी तरफ से सलाम, लाहौर से बहुत बहुत प्यार। देखिए कि सबसे पहले अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया की, हमें समझना होगा इसका फ़र्क क्या है, जिस तरह आपका बुनियादी सवाल। जी। बेसिकली जब हम सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, जब टीवी पे नज़र आते हैं या अखबार में लिखते हैं, तो एक बुनियादी फ़र्क ये होता है कि हम एक ख़ास आप कह लें स्कूल से पढ़ के आते हैं। जी। हमारी एक एक एजुकेशन होती है, तो उसके
بنیاد پہ ہمارا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے. جب ہم کوئی رپورٹ لکھتے ہیں اخبار میں, جب ٹی وی پہ کوئی دیتے ہیں, تو اسے کہتے ہیں کہ یہ خبر بالکل بالکل ٹھیک ہوگی. ایک فرق یہ ہوتا ہے, اور جب سوشل میڈیا ہر کسی کے پاس ہے, ہر کوئی اکاؤنٹ بنا سکتا ہے, کچھ بھی ڈال سکتا ہے, فیک ہوتا ہے, اس کے بارے میں بالکل کسی کو نہیں پتا ہوتا یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے, بلکہ 99% یہ ہوتا ہے کہ غلط ہے. تو یہ بہت بڑا فرق ہے. تو یہاں پر ذمہ داری بنتی ہے جو ہم جرنلسٹ ہیں کہ وہ بھی سوشل میڈیا پہ آئیں اور وہاں پہ آ کر لوگوں کو خبریں دیں, تاکہ وہ جو ایک ماحول بنا ہوا ہے بڑا, آپ دیکھیے کہ ایک کیا الفاظ یوز کرنے چاہیے اس حوالے سے, کہ ایک بڑا گھٹیا سا گندا سا ماحول بنا ہوا ہے بڑا, کہ کوئی بھی آ کر کوئی بھی کسی کے کوئی بھی بات کر دیتا ہے اور اس طرح طوفان مچتا ہے. کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے سجاد صاحب, کوئی روک ٹوک نہیں ہے, جس کا دل چاہتا ہے جو اس نے بولنا ہے, جس کی بھی اس نے کردار کشی کرنی ہے, اس کے کریکٹر پہ بات کرنی ہے, اس کے کام پہ بات کرنی ہے, کوئی بھی جو ہے بہتان اس نے لگانا ہے, وہ کھلے دل وہاں جا کے اس پہ بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. کوئی چیک اینڈ بیلنس تو ہونا چاہیے نا, جس طرح ہم میڈیا انڈسٹری کی بات کرتے ہیں, الیکٹرانک میڈیا کی بات کرتے ہیں, تو ایک چیک اینڈ بیلنس ہے. ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں کس طرح کے الفاظ یوز کرنے ہیں, ہماری باڈی لینگویج کیا ہونی چاہیے, کیا ہماری لمیٹیشنز ہیں, تو یہی چیز آئی تھنک سوشل میڈیا پہ بھی لاگو ہونی چاہیے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. دیکھیں جس طرح میں نے اپنا کیا تھا, جرنلزم کیا تھا 2011 میں, وہ 15 سال تقریباً ہو گئے ہیں. میں نے انڈیا میں رپورٹنگ کی جا کے, بیجنگ میں رہا ہوں, میں بڑے اخباروں کا بڑا اچھا میں نے ایک ورکنگ کیا ہے, سینکڑوں سٹوریز میں نے دی ہیں, کرائم کے حوالے سے میں نے دیکھا, انٹرنیشنل افیئرز میں نے دیکھے. ابھی ایک ہمارا جو ہے 24 ڈیجیٹل 24 نیوز چینل کا جو ڈیجیٹل میڈیا, اس کو میں نے دیکھا. تو وہاں دیکھیں کہ کبھی آج تک کسی کی میرے بارے میں کوئی کورٹ میں نہیں گیا, کوئی کسی نے کوئی شکایت نہیں لگائی, کوئی اداروں نے, میں انڈیا میں رپورٹنگ کی, اس ادارے نے مجھے اٹھایا نہیں. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ جب آپ ایک سچائی کے ساتھ رپورٹنگ کرتے ہیں, تو ہم دیکھتے ہیں سوشل میڈیا میں کوئی ٹویٹ کرتا ہے, اسے اٹھا کے لے جاتے ہیں, کہتے ہیں جی اٹھا لیا. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ گند پھیلا رہا ہے وہاں پہ. وہ جرنلزم نہیں ہے, وہ جرنلسٹ نہیں ہے. الیکٹرانک میڈیا پہ بات کرنے والوں کو کیوں نہیں اٹھایا جاتا, ہمیشہ سوشل میڈیا والے کیوں اٹھائے جاتے ہیں؟ صحیح کہہ رہی ہیں آپ, بالکل صحیح کہہ رہی ہیں. اور یہ اسی لیے آپ جس طرح اتنی سینئر جرنلسٹ ہیں, آپ کا ایک کردار رہا ہے, آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرتی ہیں, اور کئی جرنلسٹ آپ لوگوں کو سب کو آنا چاہیے, جو جرنلسٹ ہے سوشل میڈیا پہ آنا چاہیے, تاکہ لوگوں کو چلے پتا پاکستان سے ایک اچھا گیسٹ جانا چاہیے, ایک اچھا ایک پتا چلے کہ پاکستان ایک اچھی سوسائٹی ہے. مگر ایسا لگتا ہے کہ یہ سوسائٹی صبح اٹھتی, کسی کے حوالے سے کوئی تصویر ایسی آ گئی, کوئی پوسٹ ایسی کر دی, کسی کو اگر ان کو یہ بھی نہیں پتا کہ اگر آپ تنقید کریں, تنقید کرنے کا طریقہ ہوتا ہے. ہم نے سالوں پڑھائی کی ہے, ہم تو اب دیکھیے کیسا لگتا ہے, پتہ نہیں. تنقید برائے اصلاح ہونی چاہیے, ہم یہاں تنقید برائے تذلیل شروع کر دیتے ہیں. تذلیل شروع کر دیتے ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, کیونکہ ایک آپ کا ایکسپیرینس ہے. جب آپ کچھ لکھنے لگیں سوشل میڈیا پہ, آپ جب خود لکھیں, آپ دیکھیں گے اپنا آپ کا مقام کیا ہے, آپ ایک بیک گراؤنڈ آپ کا کیا ہے, آپ جرنلسٹ ہیں, تو آپ اس کو ایسا لکھیں گے کہ اس پہ ایکشن بھی ہوگا اور اس پہ لوگوں کو مسائل بھی کھڑے نہیں ہوں گے. یہی تو ایک صحافت ہوتی ہے, جرنلزم ہوتی ہے, جو بدقسمتی سے سوشل میڈیا نے بڑا خراب. اچھا ایک اور مزے کی بات دیکھیے آپ, کئی ایسے لوگ ہیں جو میں جانتا ہوں, جو فیکٹری میں کام کرتے تھے, جو 5ویں کلاس میں تھے, کوئی کسی ورکشاپ میں تھا, کہاں تھا, وہ آ کے ایک صحافی بنا ہوا ہے اب, اور اس کو ہمارے باقاعدہ میڈیا والے بھی صحافی لکھ رہے ہیں بغیر بیک گراؤنڈ جانے. اندازہ کریں اس سوشل میڈیا تو ان لوگوں نے بنایا, وہ کئی ہیں, کئی کوئٹہ سے ہیں, کئی پشاور سے ہیں. مطلب کہنے کا آپ اندازہ کریے کہ سجاد صاحب بڑا اہم پوائنٹ آپ نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ جس کا کوئی صحافت سے کوئی تعلق ہی نہیں, جس کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں, اس کو صحافی کنسیڈر کرنا یا لکھنا. کیا ہمارے جو چینل ہیں, جو الیکٹرانک میڈیا کا, یہ بھی ایک ریٹنگ کی دوڑ میں آ گیا ہے؟ اس پہ ہم آگے چل کے ناظرین بات کرتے ہیں, بریک کے بعد ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا پہلا ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے ہیں سوشل میڈیا ورسز الیکٹرانکس میڈیا, اور اس کا بنیادی فرق جو ہے وہ جاننا بڑا ضروری ہے. سجاد پیرزادہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں. سجاد صاحب, ہم بات کر رہے تھے, آپ ایک ایسے شخص کا ذکر کر رہے تھے جس کا کوئی صحافی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, اوبیسلی کوئی اس کی ایسے کوالیفیکیشن نہیں ہوگی, اس سے ریلیونٹ ڈگری جو ہے وہ نہیں ہوگی, اور ہمارا جو میڈیا ہے, الیکٹرانکس میڈیا ہے, وہ بھی اس کو صحافی کہہ رہے ہیں. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت ایک ریٹنگ کی دوڑ میں ہمارا الیکٹرانکس میڈیا بھی لگ چکا ہے, کہ جس کو سمجھتے ہیں کہ وہ فین فالوئنگ زیادہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر, اس کو وہ اپنے الیکٹرانک میڈیا کے اوپر شفٹ کر لیتے ہیں اور اسے ایک صحافی کا ٹیگ دے دیا جاتا ہے؟
बहुत अहम सवाल आपने उठाया। देखिए कि असल में ये है कि रेटिंग के अलावा पता ही नहीं है जो लोग सोशल मीडिया पे जिनको बिठाया हुआ है कि आपने किसकी, अगर कोई किसी के हवाले से इंटरव्यू कर रहा है, किसी ने अपना जाती चैनल बनाया हुआ है जी। और किसी ने बड़ी शख्सियत को बुला लिया, तो उसको भी उठा के आड़ी देते हैं कि एक सहाफी को सवाल का जवाब देते हैं। क्या तरीकाकार है उसका? जी। बैकग्राउंड देखिए कि कौन बुला रहा है। वो किसी जमात का कारकुन हो सकता है, हाँ। वो कोई यहाँ बहुत सारी, मैं आपको स्मगलर, जो स्मगलिंग के काम से वाबस्ता लोग हैं, मैं आप उनका बता देता हूँ। उन लोगों ने बंदे छोड़े हुए हैं, कई कई जो जमातें हैं यहाँ से टेररिज्म, उन्होंने बंदे छोड़े हुए हैं, मैं आपको ओह नाम माय दे देता गॉड। हूँ। हाँ, उन्होंने अपने बनाए हुए हैं और उनको हमारे जो मीडिया के जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं वो उनको लिख रहे हैं। मतलब क्या अलमिया है इस तरह का, एक अजीब। अच्छा फिर देखिए कि सवाल फिर क्या आता है, जो इस तरह के लोग हैं, तो इस तरह के लोग तमाम मीडिया पर्सन्स पे, जो जर्नलिस्ट हैं, उनका आप देखें आज हमारे क्या मुकाम हो गया है। अब उनकी वजह से हमें जाना जा रहा है। कितनी अफसोस वाली बात है, बजाय कि जो ऐसे लोग हैं। लिटरली ये हाँ अफसोस वाली बात है कि एक बंदा जो पढ़कर डिग्री लेकर प्रॉपर प्रैक्टिस के बाद इतने सालों की एक मेहनत के बाद जिस फील्ड के अंदर आया, उसको पहचाना जा रहा है किसी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर की वजह से। मतलब दिस इज, हाँ, ये वाकई अब ये लम्हा अंदाजा, फिक्र है कि हमारी पढ़ाई, हमारी बिल्कुल। प्रैक्टिस तो फिर वो साइड पे हो गई। हाँ बिल्कुल, मैं आपको एक और वाकया सुनाता हूँ इस हवाले से। आप देखिए कि यहाँ पर एक एक साहब आए, वो, अब वो जर्नलिस्ट नहीं है, बस उनका एक जो डिजिटल प्लेटफॉर्म चल रहा है, उनके पास कोई डिग्री नहीं है, कुछ नहीं है। उन्होंने खुद आके संभाला, उसको देखा, और मतलब क्या रेटिंग किस तरह हासिल की जाती है यहाँ पे, तरीकाकार क्या है, बदतमीजी की जाए किसी के साथ, और ओह। किसी के साथ आप ऐसे सवालात कर दें जो मतलब है कि उनकी तहजीब के हवाले से हम देखें कि काबिल कबूल ना हो हमारी सोसाइटी में, लेकिन बना के पेश किया जाता है कि सख्त सवालात की हैं। मतलब वो सख्त सवालात क्या है, जब आप उनकी तजलील करें, उनसे बदतमीजी सज्जाद साहब, करें, मेरे माइंड रेटिंग में कीजिए। ये आपकी इस बात को लेकर कुछ पॉडकास्टर जो हैं वो मेरे माइंड में आए हैं। मैं उनका नाम नहीं लूँगी, ऑब्वियसली आप बेहतर उनको समझते हैं, तहजीब है जानते हमारी। हैं। तो नेशनल स्क्रीन पे भी वो काम करते हैं, फिर उनका पॉडकास्ट भी चलता है, और स्क्रीन पे भी एक अजीब सी उनकी लैंग्वेज होती है रेटिंग के लिए, वो कैसी ओछी हरकतें कर रहे हैं। एक इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया की बात करूँ, फिर जो सोशल मीडिया के लिए उन्होंने अपने पॉडकास्ट जो है वो शुरू किए हुए हैं, उस पर जिस तरह की ज़ुबान, जिस तरह का लहजा, वो आप वाली बात के फिर उनको नाम दिया जाता है कि तल्ख सवाल जो है ना, वो सख्त सवाल कर लिए गए थे, बदतमीज़ी को सख्त सवालात के साथ जोड़ दिया जाता है। तो आप नहीं समझते कि इन लोगों पे थोड़ी सी सख्ती होनी चाहिए, या कहीं ना कहीं इनको पनिश किया जाना चाहिए? क्योंकि देखें, सोशल मीडिया की बात हो, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया की बात हो, तमाम तर जो कंटेंट है वो फैमिली तक जा रहा है, वो नौजवानों तक पहुंच रहा है, बच्चे उसको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, तो क्या असर पड़ रहा होगा उनके ऊपर? बहुत अच्छी आपने बात की है। एक वक्त था जब टीवी पे देखते थे मुस्तनसर हुसैन साहब को, आते थे सुबह सुबह, वो भी मॉर्निंग शो करते थे आपकी तरह। तो मतलब तहजीब थी, सीखते थे बिल्कुल बोलना ऐसे कैसे है, बात कैसी करनी है। हमारे जी। कई ऐसे जर्नलिस्ट हैं। बात क्या, आप एक सहाफी का एक मुकाम है कि उसने वेरी एक ट्रू। खबर के साथ साथ तरबियत करनी है, लोग यस। उसको देख के सीखते हैं, यस। उसकी खबर पे एक्शन होता है। जब वो बदतमीजी करता है तो फिर आपका आज सोसाइटी कहाँ पे है सारी, लोग बदतमीज ज्यादा क्यों हो रहे हैं? वो ऐसे हर वक्त हर किसी के पास सोशल मीडिया पे मोबाइल है। अब वो सामने एक ऐसा शख्स आ गया जो जी। सहाफी नहीं है, मगर वो काम वही कर रहा है जो, तो उसका क्या, लोग भी वही सीख रहे हैं, वही बदतमीजी कर रहे हैं। आपकी नौजवान नस्ल पूरी तबाह हो गई है, उनको बात करने की कोई तहजीब नहीं है। तो बिल्कुल। कहाँ अच्छा, ये आपका जा तहज़ीब रहा है तहज़ीब ये को ज़रा मद्देनज़र मुआशरा? रखते हुए ना, और जो सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया, हर कोई जो ना वो एक रेटिंग की दौड़ में लग गए हुए हैं, तो ज़रा इस हवाले से एक पैगाम अपना जो है वो हमारे नाज़रीन के लिए दे दें। जी बिल्कुल। मैं एक एक्सपीरियंस अपना बयान करना चाहता हूँ कि हम भी अपना एक डिजिटल मीडिया चला रहे हैं, तो उसकी कामयाबी का हमने बगैर किसी बदतहजीबी के साथ उसको मुमकिन बनाई, उसकी कामयाबी। तो जी। जो चैनल्स चलाने वाले हैं, जो सोशल मीडिया पे काम करने वाले हैं, जी। वो सवाल वो करें, वो पहले पढ़ें कि जर्नलिज्म होती क्या है, वो देखें, अपने सीनियर्स को देखें, पाकिस्तान हाँ, में देखें, ये पूरी बड़ी दुनिया में इम्पॉर्टेंट देखें। बात की आपने सज्जाद साहब, बहुत शुक्रिया कि जितने भी ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं या सोशल मीडिया के सहाफ़ी हैं, पहले इन्हें पढ़ना चाहिए। जो यहाँ पे सालों से लोग काम कर रहे हैं, जो ऑन स्क्रीन आते हैं, ऑब्वियसली उनका एक बैकग्राउंड है, एक डिग्री उन्होंने रखी हुई है,
तो सोशल मीडिया पे आके आप ऑब्वियसली उनको रिप्लेस नहीं कर सकते, कुछ एथिक्स कुछ मैनर्स होते हैं सहाफ़त के, तो इसको ज़रूर पढ़ने की ज़रूरत है जो लोग सहाफ़ी बनने की ख्वाहिशमंद है। ब्रेक की जानिब बढ़े, ब्रेक के बाद अगला टॉपिक आपके साथ शेयर करेंगे, साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। आज का अगला टॉपिक बड़ा ही अहम है क्योंकि ईद आने वाली है, तो ज़रा उस हवाले से बात करेंगे। टॉपिक बताने से पहले ज़रा एक और स्टोरी आपके साथ हम शेयर कर लेते हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है। और ये आजकल जो मवेशी मंडी लोग जा रहे हैं, आपने देखा होगा कि जानवरों के बड़े इंटरेस्टिंग से नाम हमें सुनने को मिल रहे हैं। बांग्लादेशी भैंसा है और डोनाल्ड ट्रंप मीडिया स्टार बन गया। वहाँ आप ये इंटरेस्टिंग आपके लिए इसलिए होगी कि एक बैल है, एक जानवर है, एक भैंसा है, उसका नाम जो है वो डोनाल्ड ट्रंप जो है वो रखा गया है। बांग्लादेश में सुनहरे बालों वाला एक भैंसा जनाब, उसका नाम डोनाल्ड ट्रंप रखा गया और सोशल मीडिया स्टार वो बन गया है। सोशल मीडिया पर मशहूर होने वाला ये जो भैंसा है, उसके साथ ऑब्वियसली तस्वीर खिंचवाने के लिए लोग जो हैं वो दूर दराज इलाकों से आने लग गए हैं इसकी तरफ। और जो 38 साला मलिक ज़ियाउद्दीन है, उन्होंने बताया है कि छोटे भाई ने इसे 700 किलो वज़नी भैंसे का नाम जो है उसने अमरीकी सदर ट्रंप के नाम से रखा है। और इसका जो हेयर स्टाइल है वो भी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल उससे मिलता जुलता ही है। और इसके अलावा मज़ीद जो ख़बर रसां इदारे हैं, AFP से गुफ्तगू करते हुए भी बताया गया कि इनके छोटे भाई ने इसके गैर मामूली बालों की वजह से ये नाम तजवीज़ किया, यानी कि जब बालों को देखा तो उसके माइंड में सडन ये चीज़ आई, तो एक ऐसा अंदाज़ था तो उसने कहा कि ट्रंप के नाम से जो है वो इसको रखते हैं। दारुल हुकूमत ढाका के ये करीबी एक इलाके में ये वाक़े हैं। और रवा महीने इस सोशल मीडिया स्टार को देखने के लोगों के जो आमदरफ्त का सिलसिला है वो दूर दूर से हम देखें तो जारी और सारी है। लोग आते हैं, इसके साथ वीडियो पिक्चर्स बना रहे हैं। ना सिर्फ इस भैंसे की बात की जाए बल्कि पिछले कुछ दिनों से अगर हम देखें हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया उस पर भी कुछ मवेशी मंडियों को लेके रिपोर्टिंग आ रही होती है, तो वहाँ पे भी कुछ ऐसे जानवर हैं जिनका नाम जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के नाम से रखा गया है। सो ये बड़ी एक इंटरेस्टिंग सी चीज़ है कि लोगों का जो सेंस ऑफ ह्यूमर है वो कितना काम करता है, किस तरह से वो मुशाबत रखने वाली चीज़ों को किन के साथ मिला देते हैं और फ़ौरन से इसका नाम जो है वो सजेस्ट कर दिया जाता है कि ये नाम इसका होना चाहिए। तो ये एक इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, हमने कहा ज़रूर आपके साथ हम इसको शेयर करेंगे। टॉपिक की तरफ आते हैं। ईद आने वाली है आज, जैसे वीक का फर्स्ट वर्किंग डे है और लास्ट भी है क्योंकि कल से छुट्टियों का सिलसिला शुरू हो जाना है, फिर आगे ईद का मौका है, दैन फिर वीकेंड है। सो ईद की खासकर हम बात करने वाले हैं कि ईद के टाइम फैमिली, ईद का जो वक्त है, जो त्यौहार है, उसमें फैमिली को टाइम देना जो है वो कितना इंपॉर्टेंट है, कितना ज़रूरी है और किस तरह से मैनेज किया जाए। बिकॉज़ कुछ लोग घर होते हुए भी फैमिली के साथ नहीं होते, अपने फ़ोन पे स्क्रॉलिंग में लगे रहते हैं, अपने फ्रेंड्स कोलीग्स के साथ इंगेज हो जाते हैं। एक त्यौहार, एक टाइम, एक अपॉर्चुनिटी, एक मौका मिला है कि अपने फैमिली के साथ गेट टुगेदर किया जाए, अपने रिश्तेदारों से जो है वो मिला जाए। तो ज़रा इस पे बात कर लेते हैं और इस पर डिस्कशन के लिए हमारे सियासी और समाजी शख्सियत जो है वो हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जी राजा उमर साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। जी वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, अल्लाह का करम। बहुत शुक्रिया आपके तशरीफ़ आवरी का। बताइएगा, ईद के मौके की हम बात कर रहे हैं, आप भी एक मसरूफ़ तरीन शख्सियत हैं, सो आप बेहतर तरीके से इसको ज़रा एलेबोरेट कर सकेंगे कि देखें फैमिली जो है अल्लाह पाक की बड़ी नेमत है, ठीक है, काम करना भी बड़ा ज़रूरी है, काम नहीं करेंगे तो खाएंगे क्या, काम होगा तो नाम होगा। ईद के मौके पे फैमिली को टाइम देना क्यों ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है? जी बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया जी, आपने मुझे मदद किया। देखें, ईद का दिन बिल्कुल बहुत एक बड़ा दिन होता है और इसमें मैं ये समझता हूँ कि ओवरऑल तो ज़ाहिर बात है इंसान काम और मामलात को, सारी चीज़ों को लेके चलता है, उसके बगैर नहीं काम। बट ये है कि ईद के दिन स्पेशली मैं ये कहता हूँ कि भी सारों को अपने फैमिली के साथ ईद मनानी चाहिए। सबसे पहले जो नमाज का एक होता है मामला, नमाज के बाद फिर ईद की कुर्बानी वाला मामला और फिर उसके बाद अपनी फैमिली में। तो मैं समझता हूँ कि फैमिली को जी आप सारा साल आप वर्किंग में मसरूफियत, काम, हर चीज़ को करते हैं, बट कम से कम ईद के जो दिन होते हैं छुट्टियों के, इसमें आप अपने बड़े बुज़ुर्ग रिश्तेदार दूर दराज से भी जो आए हुए होते हैं वो इकट्ठे होते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये एक ऐसा दिन है अल्लाह पाक ने हमें अता किया है कि इसको जो है ना हम एक जितना अच्छे तरीके से अपने बहन भाइयों के साथ, अपनी फैमिली के साथ सेलिब्रेट करना चाहिए। से कि अगर हम ईद के इस खुशी के त्यौहार को
اگر ایک خوبصورتی کے ساتھ مناتے ہیں، اپنی فیملی کو مصروف ترین اوبیسلی زندگی ہے، اپنی فیملی کو وقت دیتے ہیں، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے رشتوں کو مضبوط کرنے کا ایک بہت ہی بہترین یہ موقع ہے۔ بالکل جی، بالکل میں سمجھتا ہوں کہ بالکل انہی چیزوں سے دیکھیں، انہی خوشیوں سے انسان کے جو رشتے ہیں وہ مضبوط ہوتے ہیں۔ اور دوسرا کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ کے کوئی عزیز اور دوست کوئی ناراض بھی ہیں تو آپ پہل کریں، ایک بہانہ ہوتا ہے عید کا، ٹھیک ہے، آپ ان کو عید مبارک کہیں، ان کو اپنے گھر دعوت دے دیں تاکہ ان کے اگر دل میں کوئی ایسی دل آزاری ہے تو وہ چیزیں دور ہوں۔ اور اس کے ساتھ ہی میں سمجھتا ہوں کہ جو خاص کر کے جس طرح بڑی عید ہے، قربانی کی عید ہے، دیکھیں جہاں تک قربانی کا معاملہ اس میں آپ کوشش انسان یہ کرے کہ اس میں دیکھیں نا، ایک تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی یہ ہے کہ آپ اس کو اپنے رشتہ داروں کو اور اپنے جو ہے نا باقاعدہ حصہ ہے، غریبوں کا جو علیحدہ حصہ ہے، رشتہ داروں کو علیحدہ ہے، اور جو ہے نا اپنا، تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ کوشش کی جائے کہ سارا گوشت جو ہے نا اس کو اپنے فریج نہیں بھرنے، تو اس میں یہ ہے کہ جو مستحق لوگ ہیں جو قربانی کی مطلب نہیں کر سکتے یا کسی وجہ سے مطلب خاص کر آپ نے اپنی فیملی ممبرز کے اندر فیملی میں آپ دیکھ لیں جنہوں نے نہیں کی، سب سے پہلے وہاں دیں، یا ویسے اگر کوئی آپ کے گھر کے دروازے پہ آتا ہے تو اس کو خالی نہ جانے دیں، اور کوشش کریں کہ، اور دوسرا فیملی رشتہ داروں میں سمجھتا ہوں کہ یہ موقع ہوتے ہیں، اس طرح کے موقعوں پہ انسان ایک دوسرے کے قریب ہو جاتا ہے، ناراضگیاں دور ہو جاتی ہیں، دل آزاریاں دور ہو جاتی ہیں، اس سے اللہ پاک کی ذات راضی ہوتی ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں، چونکہ آپ خود ایک سیاسی سماجی شخصیت ہیں، تو آپ کی تو مصروفیت جو ہے وہ اوبیسلی بہت زیادہ ہوتی ہوگی، نارملی دنوں میں بھی آپ کا وقت فیملی کے بغیر ہی گزرتا ہے، باہر آپ عوامی چونکہ نمائندہ ہیں، سو عید کے دن آپ کیسے مینیج کرتے ہیں؟ بیکاز دیکھیں عید کے روز بھی ایک عوامی نمائندہ جو ہے وہ اگر باہر نکلتا ہے تو لوگ اسے گھیر لیتے ہیں، تو فیملی کو ٹائم دینا کیا آپ کے لیے مشکل ہو جاتا ہے، یا آپ کیسی سچویشن کو مینیج کرتے ہیں؟ دیکھیں اس میں اس طرح مینیج ہوتا ہے کہ دیکھیں عید کی نماز میں ایک تو سارے ہلکے باپ، دوست بھائی، سارے عزیز رشتہ دار وہاں پہ ہوتے ہیں، ملاقات ہو جاتی ہے ان سے، اس کے بعد اپنا گھر والوں کو ملنا، قربانی کرنا، پھر جو ہمارے بڑے ہیں ٹھیک ہے، یا ہمارے جو اپنے بڑے رشتہ دار عزیز ہیں ان کو ملنا چلے جانا، اس کے ساتھ اپنے جو ہمارے حلقے کے ہیں ٹھیک ہے، اپنے دوست بھائی بھی ہیں، ایم این اے بھی ہیں، ایم پی بھی ہیں، ان کو ایک مطلب چلے جانا مبارکباد کے لیے، تو وہ بس ٹائم بیچ میں سے اپنی فیملی سے تھوڑا سا ٹائم مینیج کر لیتا ہوں میں، کیونکہ ان کو جو اور اپنے دوستوں کو ملنا، سب کو خوش رکھا ہوا ہے، تو کوشش یہی کرتے ہیں ٹھیک ہے۔ تو جس طرح ہمارے تھوڑا ٹائم ادھر دے دیا، تھوڑا ٹائم وہ تاکہ سارے راضی رہیں، ہمارے کینٹ کے ایم این اے ہیں ملک ابرار صاحب، ایم پی اے ملک افخار صاحب، ان کو ملنے چلے گئے، پنڈی میں ہمارے دوست ہیں ضیاء اللہ شاہ صاحب ایم پی اے، تو ان کو ملنے، مطلب اس طرح بیچ میں میں ٹائم، گھر والے نہیں کہتے کہ آپ، میں اپنی وہ ان کو تھوڑی سے وہ ٹائم کی وہ جو ہے نا اس میں مینیج کر لیتا ہوں میں عید کے دن۔ یہ نہیں وہ کہتے کہ چلے آپ یہ اپنے جو آپ کے پولیٹیکل آپ کا کریئر ہے، دوست ہیں، آپ ان سے تو ڈیلی بیسس پہ ملتے ہی رہتے ہیں، سالہ سال یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، عید کے دن ذرا ہمیں گھمانے دے چلیں۔ وہ یہ ہوتا ہے نا کہ فیملی کو پہلے بتایا ہوتا ہے، والدین تو چلو پہلے دن سارا، مسز کو اسپیشل بتایا ہوتا ہے، دوسرے دن سسرال ڈے ہوتا ہے جو، تو وہ بھی منانا ہوتا ہے، تو وہ پھر اس میں جو ہے نا مجھے مینیج ہو جاتا ہے میرا ٹائم۔ یعنی کہ راجہ صاحب نے بڑے اچھے سے مینیج کیا ہوا ہے کہ کیسے دوستوں کو بھی خوش رکھنا ہے اور کیسے فیملی کو بھی خوش رکھنا ہے۔ اچھا یہ جو ہمارا فون ہے اور یہ اس میں جو سوشل میڈیا اپلیکیشنز ہیں، کیا اس نے بھی ہمارے فیملی ٹائم کو متاثر کیا ہے؟ بہت زیادہ جی، بہت زیادہ۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہم بھی خود بھی دیکھتے ہیں کہ پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ آپ کو اگر ٹائم ملا ہے، آپ اپنے کام سے فارغ ہوئیں، آپ نے کھانا کھایا، ایزی ہو کے بیٹھے ہیں، تو سارے بڑے بہن بھائی دوست سارے بیٹھ جاتے ہیں فیملی میں، ایک دوسرے سے باتیں، اپنے حال احوال یہ وہ، تو اب ایسا سین ہے، اکثر اس طرح یہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ فیملی میں اگر 5 ممبر بیٹھے ہیں تو 5 کے ہاتھ میں اپنا اپنا فون اور اپنے اپنے فون میں لگے ہوئے ہیں، تو وہ یہ سوشل میڈیا دیکھیں اچھی چیز بھی بہت ہے، اس کو اچھے طریقے سے چلایا جائے، اچھے طریقے سے اس کا استعمال کیا جائے، تو بٹ یہ کہ اب اتنا بھی زیادہ استعمال، ضرورت کیا ہے، اتنا بھی زیادہ وہ نہ کریں آپ کہ آپ اپنے اس میں جو اپنے فیملی کے ہیں ان کو ٹائم نہ دے سکیں، اپنی فیملی کو ٹائم نہ دے سکیں، تو کرنا چاہیے ساری چیزیں۔ دیکھیں وقت کے ساتھ جس طرح اب ڈیجیٹل دور ہے، فاسٹ دور ہے، سوشل میڈیا بھی ضرورت ہے اس کی،
بٹ اس کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنی فیملی میں جو ہے نا فیملی کو ساتھ لے کے چلیں، اپنے اور ساری چیزوں کو بھی ساتھ لے کے، اور خاص کر کے جن کے الحمدللہ والدین ہیں اور ان کی بہت زیادہ خدمت کرنی چاہیے، اور ان کے ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ بزرگوں کو خاص کر آپ نے چونکہ ماں باپ کا ذکر کیا تو بزرگوں کی بات کی جائے اوور آل تو عید کے روز اسپیشلی بزرگوں کے ساتھ جو وقت گزارنا ہے یہ کتنا امپورٹنٹ ہے، اس کی کیا اہمیت ہے؟ کیونکہ موسٹلی مثلا سامنے پروگرامز بھی آتے ہیں جو اولڈ ایج ہوم بنائے جو وہاں پہ پیرنٹس ہوتے ہیں، ہم سنتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ باقی نارمل ڈیز تو چھوڑیں، عید کے موقع پہ بھی ہمارے بچے ہم سے ملنے نہیں آتے، ہمیں فون تک نہیں کرتے ہیں۔ تو بزرگوں کے ساتھ وقت گزارنا، بیٹھ جانا، یہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا ضروری ہے؟ اور اس سے اوبویسلی ایک انسانی جو ایک روح ہے، ایک تخلیق دیکھے اسی ماں باپ نے کی ہے نا، جس کو آپ ملنے نہیں جا رہے، تو ایک آٹومیٹکلی آپ کو ایک سکون ملتا ہے، اور اسی ماں باپ کی دعاؤں سے تو آپ کو کامیابی ملے گی۔ تو بزرگوں کے ساتھ وقت کی اہمیت پہ ذرا بات دیکھیں جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ نے جس طرح اولڈ ہوم کی بات کی ہے، مطلب یہ تو سمجھ لیں کہ جو بچے جنہوں نے وہ اگر ان کے والدین زندہ اور انہوں نے ان کو اولڈ ہوم یا اس طرح انہوں نے بیچا ہوا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بد نصیب لوگ ہیں، بہت بد نصیب۔ اور یہ یقین کریں کہ میں کہتا ہوں کہ یہ ایسے ایک اللہ کی طرف سے ماں باپ جو ہیں وہ ایسا ایک تحفہ ہے اللہ کی طرف سے کہ جن کے ہیں ماں باپ الحمدللہ، آپ ان کے ساتھ ویسے تو ٹائم سپینڈ کریں، خدمت کریں، اسپیشلی عید کا موقع یا اس طرح کے موقع میں تو اور زیادہ ان کے ساتھ ٹائم کریں، ٹائم دیں ان کو۔ یہ بھی کہا گیا نا، ہم دیکھیں اتنی نمازیں پڑھتے ہیں، حج عمرے کرتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ ہوتا ہے وہ قبول ہوا ہے یا نہیں ہوا، لیکن ماں باپ کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ آپ فجر کے بعد آپ ان کے چہرے کو آپ مسکرا کر دیکھ لیں، آپ کو ایک حج ایک عمرے کی قبولیت کا ثواب ملے گا۔ اس کی تو والدین کا تو میں کہتا ہوں نا کوئی نعم البدل ہی نہیں ہے، بہت اہمیت ہے ہمارے اسلام میں، ہمارے اللہ پاک نے ان کی بہت بڑی اہمیت دی ہے۔ اور دیکھیں وہ واحد ماں باپ ایسا رشتہ ہے جو بالکل بے لوث رشتہ ہوتا ہے آپ کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ ہر رشتے میں، ہر دنیا داری میں، ہر چیز میں، ہر رشتے میں لالچ ہوتی ہے، یہ واحد ایسا رشتہ ہوتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جن کے والدین ہیں اس دنیا میں وہ ان کی بہت خدمت کریں، ان کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم سپینڈ کریں۔ میں بھی کوشش کرتا ہوں کہ اپنے والدین کے ساتھ جتنا ہو سکے ٹائم سپینڈ کروں، جتنی ان کی خدمت کر سکتا ہوں، اور یہی چیز ہمیں کامیاب کرے گی اور یہی چیز ہمارے کام آئے گی۔ جاتے ہیں پیروں فقیروں سے دعائیں کرواتے ہیں، سب سے بڑا پیر آپ کے گھر ہے جی، میرے بہت سارے دوست ہیں پیر صاحبان، میرا بڑا ان سے کلوز تعلق ہے، بٹ میں یہ کہتا ہوں پھر بھی کہ سب سے بڑے پیر آپ کے جو گھر میں ہیں، آپ کے ماں باپ ہیں، ان سے بڑا پیر کوئی نہیں ہے۔ جو ان کی دعا اللہ پاک نے سننی ہے وہ اور کسی کی نہیں سننی۔ تو مطلب یہ بڑے بد نصیب لوگ ہیں جی جو اگر اپنے ماں باپ کو جو ہے نا اس طرح ان کو اولڈ ہوم بھیجتے ہیں یا ان کو اولڈ ہوم بھیج کے بھی ان سے ملنے، وہ دنیا میں پھر ذلیل و رسوا بھی اور پھر ان کی اولاد ان کے ساتھ کرتی ہے۔ یہ ایک وقت ہے نا، یہ گھومتا ہے۔ تو یہ ہم نے اپنی آنکھوں سے ایسے دیکھا ہے اور ایسی چیزیں ہمارے سامنے آئی کہ جنہوں نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا ہے تو آج ان کا بچے ان کے ساتھ کر رہے ہیں۔ اچھا، بچوں کا ذکر ہوا ہے تو اب بچوں کو عید کے روز خاص کر ایک فیملی انوائرمنٹ جو ہے وہ دینا کتنا امپورٹنٹ ہے؟ جس طرح بھی ہم بات کریں کہ پیرنٹس کا وہ خیال نہیں رکھتے یا اپنے بڑے بزرگوں کا وہ احترام نہیں کرتے یا فون پہ لگے رہتے ہیں، تو عید کے روز بچوں کو ایسا ماحول دیا جائے، فیملی کے ساتھ بٹھایا جائے، بات چیت جو ہے وہ کی جائے، رشتوں کی اہمیت کے بارے میں بتایا جائے، یہ بچوں کو ماحول دینا کتنا ضروری ہے تاکہ وہ فیملی کی اہمیت کو سمجھ سکیں؟ بالکل جی، بچوں کو دیکھیں یہ ماں باپ پہ ڈیپینڈ ہے۔ اگر آپ اس کو بالکل فون دے کے اس کی ایک علیحدہ دنیا بنا دیں گے تو وہ ایک علیحدہ دنیا میں چلا جائے گا، اس کو کسی رشتے سے کوئی انوالومنٹ نہیں۔ آپ اس کو اپنے رشتہ داروں سے، مطلب اپنے قریبی پھپھا چاچی، دادا دادی نانی، مطلب ان رشتوں جو قریبی ایک رشتے ہوتے ہیں، ان سے آپ ان کو اٹیچ کریں گے، ان کی اٹریکشن رکھیں گے، ان کے ساتھ ملنا، ان کے پاس جانا، ان کے ساتھ بیٹھنا، اگر یہ چیزیں آپ کریں گے تو آپ کے بچے بھی یہ چیز سیکھیں گے اور یہ چیز بچے بھی اس چیز کو امپلیمنٹ کریں گے۔ ورنہ آج کل کا جس طرح دور ہے، آپ اگر بچوں کو فون دے دیں گے اور اس کو بالکل آپ ایک سوشل میڈیا کی حد تک ہی بس اس کو چھوڑ دیں گے تو اس کو کسی رشتے کی کوئی اہمیت نہیں پتہ لگے گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ خاص کر کے جو والدین ہیں ان پہ خاص کر کے، دیکھیں والد تو پھر بھی باہر
کے معاملات میں جھمیلوں میں والدہ جو ہوتی ہے وہ کیونکہ سارا ٹائم ان کے پاس زیادہ تر ٹائم بچوں کو گزرتا ہے تو ان کو چاہیے ہوتا ہے کہ ہر رشتے کو نیوٹرل ہو کے چلائے, بچوں کو سمجھائے, ہر رشتے کی اہمیت بتائے. پھپھی نو نہیں ملنا تے نہیں یہ کام نہیں کرنا, سب کے ساتھ ایکول ایکول رہے جی. اچھا ایک اور چیز بتائیے گا, موسٹلی کچھ فیملیز کچھ خاندان ایک دوسرے کی طرف اس لیے نہیں جاتے کہ اگر ہم جائیں گے تو ہمیں کوئی تحفے تحائف لے کے جانا پڑے گا یا کوئی ہمیں وہاں پہ عیدی شیدی جو ہے وہ دینی پڑے گی. تو کیا کہیں بھی جانا کسی رشتہ دار سے, کسی دوست سے, کسی فیملی ممبرز کے گھر عید کے روز ملنے جانے کے لیے کیا یہ ساتھ تحائف لے جانا ایک کیا ضروری ایلیمنٹ ہے؟ اس کے علاوہ کیا وہ احساس وہ پیار محسوس نہیں ہوتا؟ دیکھیں جی میں سمجھتا ہوں ٹھیک ہے جو تحفوں کی آپ نے بات کی تحائف کی, یہ دیکھیں ٹھیک ہے اگر اس سے اگر آپ لے کے جاتے ہیں اچھی بات ہے, اور زیادہ محبت مطلب بڑھتی ہے انسان کی تحفے دینے سے لینے سے, یہ ایک الگ چیز ہے. بٹ میں سمجھتا ہوں جو آپ کے خالص رشتے ہیں وہ ان تحفوں کے محتاج نہیں ہوتے, جو آپ کے ان کو ان چیز سے کوئی لینا دینا, ان کی آپ کی ذات سے لینا دینا ہے کہ آپ لوگ چلے جائیں گے ان کے پاس خلوص سے جائیں گے, آپ پیار سے جائیں گے, تو میرا خیال ہے کہ وہی سب چیزیں. اب میں مثال دیتا ہوں, میں اپنی میں ایک بات کرتا ہوں, اگر میرے پاس میری فیملی میں میری سسٹرز ہیں یا میرے بھائی ہیں, اگر وہ میرے گھر میں آئیں گے تو مجھے یہ نہیں ہے کہ وہ کچھ لے کے ساتھ آئیں گے, میرے لیے یہی بڑی بات ہوگی کہ وہ میرے بہن بھائی ہیں اور وہ میرے گھر میں بڑی چاہت سے پیار سے میں نے ان کو بلایا ہے یا وہ آئے ہیں, تو میرے لیے یہ سب سے بڑی چیز ہوگی. تو تحفے ایک سیکنڈری آ جاتی ہے چیز, اس کو آپ پرائمری نہ رکھیں تو زیادہ بہتر ہوگا, کیونکہ نارملی ہم اس پہ جو ہے وہ ترجیح دینا شروع کر دیتے ہیں. اپنی ایک جو ایک فیملی کی ایک روایت ہوتی ہے, ایک خاندان کی اوبیسلی روایت چلی آ رہی ہوتی ہے, تو اس روایت کو جو نا وہ قائم و دائم رکھنے کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہے کہ عید کے موقع پہ ملنا ملانا جو ہے وہ چلتا رہے, تاکہ ہمارے جو ایک روایتیں ہیں, جو ہمارا کلچر ہے وہ بھی زندہ رہے. جی دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں آپ اس چیز کو عید کے موقع پہ جس طرح آپ کے اس کلچر کو اور دوسری چیزوں کو ہمیشہ آپ ان چیزوں کو اس دیکھیں, آپ جتنے بھی دیکھیں اب جدید دور ہے یا آپ جتنے ڈیجیٹل چیز وہ ہو جائے, بٹ یہ ہے کہ انسان کو جو اپنا ایک ماضی ہے اور اپنا ایک اس چیز کا ایک خاندان ہے, ایک معاملہ ہے, اس چیز کو مد نظر رکھ کے اپنی برادری کو, اپنے دوستوں کو, بھائیوں کو, اپنے کلچر کو, اسپیشلی کلچر کو, میں نے دیکھا ہے بعض ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ بہت زیادہ پیسہ آ جائے تو وہ بہت زیادہ ایکسٹرا آرڈنری ماڈریٹ بننا شروع کر دیتے ہیں, تو وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ان کی بے وقوفی وہ دوسرے لفظوں میں نہیں کہنا چاہتا. تو یہ نہیں دیکھیں یہ چیز نہیں کرنی چاہیے, یہ چیز اللہ پاک کو بھی وہ پتہ چل جاتا ہے, وہ پتہ لگ جاتا ہے نواں پیسہ آیا. تو مقصد کہنے کا یہ وہی چیز رہتی ہے کہ آپ ایک سیکوینس میں چلتے رہیں. بالکل. پیغام آپ ناظرین کو کیا دیں گے, یہ جو نوے پیسے کی ہم بات کر رہے ہیں, دیکھیں سادگی جو ہے نا یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, سادگی بڑی امپورٹنٹ ہے. اور دوسرا بس یہی ہے نوجوانوں کو کہوں گا میں کہ بس آپ جو ہے نا اپنے بزرگوں کو, بڑوں کا احترام کریں, اور سوشل میڈیا کا اچھا استعمال کریں, غلط استعمال نہ کریں, اور اس چیز کو اچھی جگہ پہ مطلب لے کے چلیں اور اپنے اداروں کا احترام کریں. بہت شکریہ راجہ عمر صاحب آپ کی تشریف آوری کا. ناظرین اوبیسلی فیملی از ویری امپورٹنٹ, ہماری جو ہے وہ اولین ترجیحات میں شامل ہونے چاہیے, اور فیملی کو وقت آپ عید کے تہوار پہ اس موقع پہ ضرور دیں. کوئی ناراض ہے تو اس کو آپ راضی کر لیجئے, اچھا موقع ہے آپ کے پاس. بریک کی جانب بڑھے, بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, ساتھ رہیے. کی طرف آتے ہیں جہاں آپ نے یہ اونٹ دیکھا, لوگ اونٹ کی قربانی کریں گے, پھر ہم دیکھیں مویشی منڈیوں کا رخ ہو رہا ہے, مختلف جانور آئیں گے خوبصورت, اور قربانی پہ جب اس کو ذبح کیا جائے گا, قربان کیا جائے گا, اور پھر اس کے گوشت کے جو زبردست قسم کے آپ ٹکے باربیکیو کریں گے, کیا کڑھائیاں بنائیں گے, کیا پلاؤ ہوگا, تو یہ تو اچھی چیز ہے, کھانی چاہیے خوراک, لیکن اس کے جب نقصانات ہیں پھر اس پہ بات کر لیتے ہیں. اسپیشلی دل کی بیماریوں کے حوالے سے ہم بات کرنے والے. ناظرین دل کی جب ہم بات کرتے ہیں نا تو دیکھیں انسانی جسم کا نا یہ بہت ہی اہم ترین آرگن اوبیسلی ہے, جو مسلسل ہماری پوری باڈی کو, پورے جسم کو جو ہے وہ خون فراہم کرتا ہے, اور اس کی جو ایک روانگی ہے وہ برقرار رکھتا ہے. اگر یہ روانگی ذرا سی رک جائے تو ہماری جو زندگی ہے وہ رک سکتی ہے. دیکھیں آج کے دور کی بات کی جائے تو دل کی بیماریاں بڑھتی جا رہی ہیں, بہت زیادہ کامن ہو چکی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے, خاص کر پاکستان کی بات کی جائے تو ایک بہت ہی اہم اور سنگین مسئلہ یہ بنتے جا رہی ہے. دیکھیں آپ ہمارے جو غیر متوازن غذا ہے, ذہنی تناؤ کا شکار ہے, ورزش کی کمی ہے, تمباکو نوشی بہت زیادہ لوگ کر رہے ہیں, شوگر, ہائی بلڈ پریشر,
اور دیگر اور بہت ساری وجوہات اس میں آ رہی ہیں. تو ذرا اس میں ان ڈیٹیل بات کر لیتے ہیں, اور خاص کر پھر عید الاضحیٰ پہ جو چکناہٹ والے ہم نے کھانے ہیں اور مسالے دار خاص کر کھانے بہت زیادہ ہوں گے, ان کا استعمال بڑھ جائے گا, تو جو لوگ دل کے مرض میں مبتلا ہے ان کے لیے ڈاکٹر جو ہیں وہ کیا ہدایت جو ہیں, کیا احتیاط جو ہیں وہ جاری کرتے ہیں, اور مناسب خوراک, ایکسرسائز اور اس کے ساتھ ساتھ مزید جو چیزیں جو احتیاط بتائی جاتی وہ کیا ہے. تو آئیے ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں. اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے مہمان میں بالکل نہیں کہتی کیونکہ یہ سچ سویرا کا حصہ ہی ہیں, ہمیں ایوری ٹیوزڈے جوائن کرتے ہیں, لیکن آج ہم ان کو منڈے کو بلایا بیکاز کل سے اوبیسلی سب کی چھٹیاں ہو جانی اور لوگ ذرا پہلے سے تیاری کر لیں کہ انہیں کیا کھانا ہے اور کتنا کھانا ہے. ڈاکٹر سجاد صاحب ہمارے ساتھ ہیں. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر. ڈاکٹر صاحب آج ہم نے آپ کو پہلے بلا لیا ایک دن کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں کی صحت جو ہے نا وہ متاثر نہ ہو, برقرار رہے. دل کی بیماریوں پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں, اور پاکستان میں یہ مسئلہ جیسے پہلے شوگر کا بڑا ایک سنجیدہ مسئلہ بن گیا تھا کہ ہم ٹاپ پہ تھے, اسی طرح اب دل کی بیماریوں میں بھی کہیں نہ کہیں ہم وہ ٹاپ لیول کی طرف جو ہے نا وہ گامزن ہو چکے ہیں. تو تیزی سے دل کی بیماریاں جو ہیں وہ پاکستان میں کیوں بڑھ رہی ہیں, وجوہات کیا ہیں؟ جی ابھی بھی ٹاپ پہ ہی ہیں شوگر میں. ایک محتاط اندازے کے مطابق پاکستان میں 4.5 کروڑ عوام جو ہے شوگر میں مبتلا ہیں, اور 2030 تک یہ ڈبل ہو جائیں گے, اور بہت الارمنگ سچویشن ہے. جب شوگر ہو جائے گی تو پھر آپ کو کوئی بیماری ہونے کی ضرورت ہی نہیں. وہ تو ساری بیماریوں کی ماں ہے نا. وہ ماں ہے, وہ آپ کو اندر سے سارا کچھ خراب کرے گی. گردے, دل, آنکھیں, آپ کی سب چیزیں, ہڈیاں, سب چیزیں آپ کی ویکنیسز جو ہے شروع ہو جائیں گی. بیسیکلی دل کی بیماریاں جو ہیں وہ ہمارے لوش لائف سٹائل کی وجہ سے زیادہ ہوتی جا رہی ہیں. کھانا ہم بہت اچھا کھانا چاہتے ہیں اور کیلوریز جو ہے وہ برن نہیں کرتے ہیں بیسیکلی, پھر کھانا کھا کے وہیں پہ ڈھیر ہو جاتے ہیں. ٹیلی ویژن یا اپنا موبائل دیکھ کے گھنٹوں ہم بیٹھے رہتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ یہ دیکھیں کہ کولیسٹرول بچوں میں بھی اب بہت زیادہ آنا شروع ہو گیا, کیونکہ فاسٹ فوڈ, جنک فوڈ, وہ ایسے کیمیکل ہیں ان کے اندر جو آپ کی خون کی نالیوں کو تنگ کرتے ہیں. جب ہم ڈبہ بند خوراکیں یا کیمیکل والی خوراکیں کھاتے ہیں تو پھر خون کی نالیاں تنگ ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور ارلیئر ایج میں ہی اسکول گوئنگ بچوں کو ہائی بلڈ پریشر, مطلب وہ میں دیکھ کے یا سن کے پریشان ہوتا ہوں کہ کسی جو 16-18 سال کا بچہ ہے وہ کہتا ہے جی میرا 180/100 ہے, 160/100 ہے. اب نیچے والا جو بلڈ پریشر ہوتا ہے یہ بہت تنگ کرتا ہے انسان کو نا. 120/80 جو ہے وہ نارمل اگر رہے تو اس کا آسان سا طریقہ اپنے دیکھنے والوں کو بتاتے ہیں کہ 100+ ایج ہوتی ہے اوپر والا جو ہے. اچھا, اگر کسی کی 40 سال ایج ہے نا تو 120-140 تک بھی وہ ٹھیک ہے, مگر نیچے والا جو ہے وہ 80 رہنا چاہیے. اگر وہ تھوڑا سا اوپر جائے گا, سر میں درد ہوگی, جسم میں درد ہوگی, 85 یا 90 تک جائے گا تو پھر زیادہ ہو جائے گی. تو 100+ ایج کو جو ہے نا وہ آپ کنسیڈر کیا کریں. گھروں میں جو آپ نے آلات رکھے ہوئے ہیں اس کے سیل بھی کبھی چینج کیا کریں, کیونکہ اس کی وجہ سے بھی آپ کی مانیٹرنگ جو ہے نا وہ غلط ہو رہی ہوتی ہے. بی پی پریٹس جو مینول ہے نا وہ کسی طرح آپ لوگ سیکھ لیں تو وہ سب سے اچھا رزلٹ وہ جو ہے وہ سب سے اچھا دیتا ہے. آٹومیٹک رسٹ والا بھی ہے, دوسرا بھی ہے, مگر چونکہ وہ ہم اس کے سیل نہیں چینج کرتے تو وہ مینول کو ہائی بلڈ پریشر ہے تو بار بار اس کا سینس کرنا ہوتا ہے. وہ آپ کو 2-4 دفعہ کوئی ڈاکٹر اچھی طرح بتا دے تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. تو وہ مینول جو ہے نا وہ بہتر بلڈ پریشر کی مانیٹرنگ کرتا ہے. جب تک ہم اپنے ملک میں ایکسرسائز نہیں رائج کریں گے اور سکولز میں بہت لازمی نہیں کریں گے کہ میٹرک تک جو ہے وہ بچوں کو اچھل کود کے لیے آپ نے گراؤنڈز میں لے کے جانا ہے, جیسے پہلے ہوا کرتا تھا. ڈیفینیٹ ہمارے زمانے میں پی ٹی کے پیریڈ تھے, ہر سپورٹس ہوتی تھی, اور ہمیں تو اتنی خوشی ہوتی تھی کہ ہاکی بہت تھی. اب تو نام بچوں کو ہاکی کا ہی نہیں پتا کہ کیا ہے. اچھا, ہمارے گھر میں ابھی بھی جو اسکول لیول پہ جب ہم ہاکی کھیلا کرتے, کیونکہ اتنا وہ ہم نہیں تھا کہ کوئی پروفیشنل اس فیلڈ میں جانا, لیکن وہ پارٹیسپیٹ کرنا ہوتا تھا, تو وہ ہاکی ابھی بھی ہمارے گھر میں پڑی ہوئی ہے, اور یقین جانے اس جیسی ہاکی اب نہیں ملتی. پھینٹی لگانے کے بھی بڑا اچھا کام آتی, پھینٹی بھی لگاتے تھے. تو ہاکی نئے بچوں کو نہیں پتا, حالانکہ قومی کھیل ہے, پاکستان کا نیشنل گیم ہے. وہ تو کرکٹ کے پیچھے ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ وہ اس نے ہمیں کیا دیا ہے ابھی تک. بنگلہ دیش جیسی ٹیم سے بھی ہم 2 ٹیسٹ میچ ہار گئے, جن کو ہم سکھانے والے تھے, اور جن لوگوں کو ہم نے ہاکی سکھائی ان سے بھی ہم ہارتے چلے جائے. تو یہ اسپورٹس کا تھوڑا سا پرابلم آیا ہے. اس میں تبھی آپ کر سکتے ہیں جب ارلیئر ایج میں بچوں کو پرائمری لیول پہ, یعنی یہ جو ہم دیکھ رہے ہیں نوجوانوں میں سڈن وہ کارڈیو اریسٹ کا آ جانا, یہ اس کی وجہ یہ کہ ایکسرسائز نہ ہونا. ایکسرسائز, مختلف نشے کرنا, الکحل کا استعمال, شیشہ پینا, ٹھیک ہے, آئس پینا, ویپ پینا, مطلب یہ ہے کہ یہ جتنے بھی آپ کیمیکل یوز کرتے ہیں یہ کہیں نہ کہیں تو آپ کو ڈیمیج کرتے ہیں نا ارلیئر ایج میں. اور آپ اس کو جب تک اسپورٹس کی طرف بچوں کو مائل نہیں کریں گے تو بچے جو ہے وہ دن بدن جو ہے ویک ہوتے جائیں گے.
हम कहते हैं दिल बड़ा करो, लेकिन यहाँ तो दिल जो है ना वो सिकुड़ रहा है, कोलैप्स कर रहा है। क्योंकि बच्चों में देखें ना कि आप कॉलेज में जाती हैं या यूनिवर्सिटीज़ में जाती हैं तो हर टाइप का बच्चा पढ़ रहा है ना, फर्स्ट सेकंड थर्ड, मीडियोकर भी है, बहुत रिच भी हैं, बिल्कुल पुअर भी है। अब जो बिल्कुल लो कैटेगरी का मेल हो या फीमेल हो, वो ऊपर वाले को जब देखते हैं तो वो बहुत प्रॉब्लम में क्रिएट हो जाता है। तो इसको आप जो है थोड़ा सा डिफरेंस जो बच्चों का चल रहा है, इसको हमें देखना है कि किस तरह हम बच्चों को स्पोर्ट्स की तरफ माइल करें। स्पोर्ट्स की तरफ माइल करेंगे तो दिल की बीमारियां, आपका कोलेस्ट्रॉल, आपकी हड्डियां, बोन स्ट्रॉन्ग होंगी, आपके बच्चे लंबे कद के होंगे। छोटे छोटे कद के बच्चे ना एक्सरसाइज करते हैं, घर में ही पड़े रहते हैं, गेम इसी पे करते हैं, मोबाइल पे खेल। तो फिर ये है कि जब एक्सरसाइज ही नहीं तो आपकी हड्डियां की बढ़ोतरी कैसे होगी, कैसे बढ़ेंगी आपकी हड्डियां, ठीक है ना। गेम करें, लटकाएं बच्चों को, हैंग करें कहीं पे। एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी, कोई एक्सरसाइज नहीं है। प्राइवेट स्कूल में तो स्पोर्ट्स नाम की चीज़ ही कोई नहीं है, मोस्टली मतलब 10 स्कूल की अगर हम बात करें तो शायद 2-3 इस पे तवज्जो देते हैं, 7 तो दे ही नहीं रहे। ऐसे स्कूल को रजिस्ट्रेशन ना दें जो स्पोर्ट्स ना करवाएं, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। यूरोप में हम जब जाते हैं मैविश, तो वहाँ पे आप यकीन करें कि उनके ग्राउंड्स इतने आबाद हैं कि शाम को 3 से लेकर 6 बजे तक सब ग्राउंड्स में साइकिलिंग हो रही है, एक्सरसाइज हो रही है, जिम हो रहा है, बहुत ज़्यादा। अच्छा, हमने बच्चों को देखें, नौजवान हो, बच्चों की बात करें, हमने बस या तो फ़ोन के अंदर उनको इंगेज कर दिया है या स्टडी के अंदर कर दिया है। वो जो फिज़िकल एक्टिविटी, साथ में कोई गेम्स का होना, इसको हमने बिल्कुल जो है ना वो बहुत ज़रूरी है। उसमें ये कि आपका EQ लेवल, IQ लेवल तो अब नीचे चला गया, EQ लेवल में आ गए लोग। उसमें ये है कि जब तक आप रेगुलर बेस पे बच्चों को इस तरह स्पोर्ट्स की तरफ माइल नहीं करेंगे तो बच्चों को जो है वो डेफिनेट प्रॉब्लम, और बच्चे जल्द अज जल्द बीमार होते हैं क्योंकि इम्यूनिटी बहुत कम हो जाती है ना उनकी। एग्जैक्टली। एक और चीज़ बताएं, ये जो नींद की कमी है, क्योंकि मोस्टली बच्चों की बात करें तो वो भी फ़ोन में लगे हैं, या लेट नाइट क्रेविंग हो रही है तो लेट नाइट फास्ट फूड और ये चीज़ें मंगवाई जा रही हैं। अगर फिर थोड़ी सी और बड़ी एज ग्रुप में चले जाएँ, नौजवानों को देखें तो उनका जो एक काम करने का एक सर्कल है, नॉर्मली वो ऑनलाइन अगर काम कर रहे हैं तो कॉल सेंटर्स में जॉब कर रहे हैं, तो रात की ऑब्वियसली वो होती है, वहाँ पे भी नींद डिस्टर्ब, दिन को वो पूरा दिन भी सोते हैं, तो आई थिंक वो नींद जो रात की नींद है जो आपकी बॉडी के रिपेयरिंग सिस्टम में आपको हेल्पफुल होती है, वो दिन वाली नहीं होती। फिर मज़ीद आगे बड़ों की बात करें तो उनका भी कुछ काम का पैटर्न कुछ ऐसा ही होता है। तो नींद की कमी, नींद पूरा ना होना, डीप स्लीप ना होना, नींद का डिस्टर्ब होना, इससे भी ये कार्डियक इशूज़ आ रहे हैं। इतना अच्छा सवाल है कि आपको 100 में से 100 नंबर। क्या बात है, तालियां। मैं भी इसमें ये है कि रात अल्लाह ताला ने आराम के लिए बनाया है। आपके जिस्म की वियर एंड टेयर जो है वो सारी रात को होती है, ठीक है। अगर आप नहीं सोएंगे तो आपका कोर्टिसोल लेवल जो है वो हाई हो जाएगा, आपको मोटापा आना शुरू हो जाएगा। फिर दिन में आप चाहे 10 घंटे सो जाएं, वो नींद जो आपके जिस्म को पूरी करनी थी वो नहीं होती। रात की 6 घंटे की नींद भी आपको फ्रेश कर देती है, ठीक है। रात सोने के लिए जब हम नेचर से लड़ते हैं तो फिर हमें बीमारियां आती हैं। यंग एज में बच्चों में कार्डियक अरेस्ट, हार्ट फेलियर और हाई ब्लड प्रेशर, ये ना सोने की वजह से। देखें, आप रात को जब कॉल सेंटर में ही काम करेंगे या किसी हॉस्पिटल, आप कुछ ना कुछ खाते रहेंगे, ऑब्वियसली चलते रहेगा मुंह आपका, ठीक है ना। स्टमक को रेस्ट मिल रहा है, ना आपके लीवर को रेस्ट मिलता है। जब आप सोते हैं तो आपके लीवर को रेस्ट मिलता है, ठीक है जी। दिल ने तो धक धक करते रहना है, वो रुका तो सब कुछ रुका, 1 सेकंड के लिए भी वो नहीं रुक सकता, ठीक है ना। तो उसमें ये है कि आप देखें कि हर तीसरा बंदा, हर दूसरा बंदा ग्रेड 1 लिवर फैटी। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, ये चूँकि बड़ा अहम सवाल है तो इस पर ज़रा मज़ीद डिटेल में बात करते हैं। एक ब्रेक नाज़रीन लेनी है, ब्रेक के बाद डिस्कशन को आगे बढ़ाते, साथ रहिए। बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेरा। दिल की बीमारियों पे हम बात कर रहे थे, डॉक्टर सज्जाद साहब हमारे साथ है। डॉक्टर साहब, हम बात कर रहे थे नींद की कमी जो है वो दिल के लिए कितने नुकसानदेह, बात मुकम्मल कर लें। हाई ब्लड प्रेशर हो जाएगा, फिर आपकी याददाश्त, सबसे ज़्यादा यंगस्टर्स की जो है ना याददाश्त जो है ना वो निकलती जा रही है। अच्छा, वो उन्हें समझ ही नहीं आती है कि हम क्या बात कर रहे हैं। बात भूलने की बीमारी जो है, जो कि अबव 50 के बाद आपको ऐसी चीज़ें होनी चाहिए। तो यंगस्टर्स 20-25 साल का बच्चा जो रात को सो ही नहीं रहा, तो वो सुबह उठता है तो उसको समझ नहीं आती है। अच्छा, वो मोबाइल के साथ काम कर रहा है और आपकी बात सुन रहा है, जवाब वो दे ही नहीं रहा, मतलब अटेंटिव नहीं है ना। मतलब ये कि माइंड आपका हाजिर ही नहीं है, वो सुनना ही नहीं चाहते। वो मतलब ये कि बर्दाश्त की लेवल ही ख़त्म हो गया। चिड़चिड़ापन, गुस्सा बच्चों में बहुत ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि स्क्रॉलिंग जो है ना वो आप 16 घंटे स्क्रॉलिंग कर रहे हो। तो वो ये देखें कि जब मतलब हम मूड जो है वो पल में तोला, पल में माशा वाला सीन कर रहा है, ऐसे ही है। तो वो ये बच्चों को जब तक अभी भी वक्त
है अभी भी है कि हम इस चीज़ को किसी तरह जो है वो मैनेज कर सके। हम तो 2 साल के बच्चे को मोबाइल दे देते हैं, बच्चे तू खेलता रहे, कार्टून लगा दिया, बच्चा भी कार्टून बन गया। सीरियसली तब जब हम इतने छोटे होते थे हमें तो फ़ोन का पता ही नहीं पता ही होता नहीं था ना, पता ही नहीं था। हमारे ज़माने में चले लैंडलाइन नंबर ज़्यादा थे, मगर चलें हम हेल्दी एक्टिविटीज़ में ज़्यादा थे, बहुत ज़्यादा मतलब मेल या फीमेल का मैं समझता हूँ इतना डिफरेंस नहीं था, वो भी गेम करती थी। बिल्कुल ऐसे ही है, अपने स्कूल्स कॉलेजेस में जो है वो गेम्स उनके कॉम्पिटिशन्स होते थे। आजकल मुझे बताएं कि तकरीरों के मुकाबले किधर, ठीक है, लाइब्रेरियाँ हमारे स्कूल्स कॉलेजेस में बड़ी बड़ी लाइब्रेरियाँ। ये एंकर बनने का जो सपना, ये ख्वाब मेरे में आया था ना, वो स्पीचेस से ही आया था। क्योंकि मैं अपने स्कूल में वाहिद बच्ची थी जिसको पीटी टीचर बुलाती थी कि वो, और मुझे वो सैरिश कहती थी, मैं विश उसको याद नहीं रहता था टीचर मेरी को, तो वो कहती थी मैं सैरिश को बुला के लाएं, और जितने भी हमारे कॉम्पिटिशन्स होते थे स्पीचेस के वो मुझसे करवाते थे। वो आज आपके काम आया और आज वो मेरे काम हो, तो वहीं से मुझे शौक है ना, वो माइक्स और स्टेज और सामने ऑडियंस कैमरा, तो वहीं से शौक लगा। बिल्कुल ऐसे ही है। तो इसमें ये है कि ये स्कूल आपकी ग्रूमिंग करता है ना यस अर्लियर एज में, तो फिर जब स्कूलिंग में आपके ये है वहाँ पे सब्ज़ डे, रेड डे, ब्लू डे, इतने पैसे ये ले आए, और मैंगो डे, ऑरेंज डे, वो 1000 रुपया आपके बच्चों को देना है। अगर 4 बच्चे पढ़े तो 4000 रुपया आपका वो गया। हर हफ्ते कुछ ना कुछ डे, कोई ना कोई डे होता है। तो मतलब ये है कि दोनों हाथों से कमाई एजुकेशन। स्पोर्ट्स डे भी रख ले, क्रिकेट डे रख ले, हॉकी डे रख ले, कुछ भी फुटबॉल नहीं, डे रख हॉकी ले। का तो नामो निशान ही कोई नहीं है ना, वो पता ही नहीं। अच्छा स्पोर्ट्स की दुकान पे जाएं, वहाँ पे भी हॉकी नहीं नजर आ रही, गायब ही कर दी है बिल्कुल ही। तो ये स्कूल लेवल पे आपको अच्छे प्लेयर मिल सकते हैं जब आप गेम्स करते हैं, तो वहीं से लोग जो है वो इतने बड़े बड़े नाम हॉकी के, तो किसी को समीउल्लाह का नहीं पता, आप नाम ले लें, हसन सरदार हमारे ज़माने के मशहूर तरीन सेंटर फॉरवर्ड थे। हमने खुद हॉकी बहुत ज़्यादा खेली कराची में ना। तो कहने का मकसद है कि लोगों को इन हीरोज़ के बारे में हमें बताना चाहिए, उनके अंदर भी करेज हो ऑब्वियसली, और कोई एलईडी वगैरह अपने स्कूल्स में होनी चाहिए। चले स्पोर्ट्स का एक रूम बनाए जहाँ पे बताएं कि ये हमारे हीरोज़ थे, हॉकी में इनका नाम है, ये क्रिकेट में, ये फुटबॉल में, उनको और मोटिवेट करें, उभरे तो सही ना, कभी है क्या चीज़ है, कैसे खेलनी है, क्या करना है। तो जब ये चीज़ें नहीं करेंगे तो हमें हार्ट अटैक आएंगे, हमें दिल की बीमारियां, हमें हाई ब्लड प्रेशर, हमें जोड़ों के दर्द, हमें शुगर, ये बड़ी बड़ी बीमारियां जो है अर्लियर एज में आएंगी। यस, ख़वातीन जो हैं क्या उनमें भी दिल की बीमारियां उतनी ही कॉमन है जितनी कि मर्दों में? जी बिल्कुल, इसमें थोड़ा सा कम है। आफ्टर मेनोपॉज जो है औरतों में ज़्यादा रिस्क हो जाता है। पीरियड्स जब बंद होते हैं तो फिर जो है हार्ट अटैक के चांसेस ज़्यादा होते हैं। आई थिंक वो नियर टू 45 और 50। जी बिल्कुल, जी बिल्कुल। उसमें ये है कि अल्लाह ताला का ये निज़ाम है, जब तक पीरियड्स चलते रहते हैं तो उस दौरान जो है हार्ट अटैक के चांसेस बहुत कम है, मर्दों में ज़्यादा है। ओके, मर्दों में ज़्यादा है। आप मस्जिदों में ऐलान सुन रही होती हैं कि फ़लाँ बंदा मर गया, औरतों के कम होते हार्ट अटैक की वजह से। और आई थिंक एक ये भी होता है ना कि वो मर्द जो स्ट्रेस ले रहे होते हैं, जो वो ज़हनी तनाव, औरतें भी बहुत ज़्यादा लेती हैं, मगर वो जो टेक्निकली मैंने चीज़ बताई ना, उसकी वजह से उनका रिस्क कम। और वैसे भी ख़वातीन वो दिल का गुबार, वो बोझ निकाल लेती है, गुस्सा कर लेती हैं, रोना शुरू कर देती है, तो आई थिंक इससे भी ज़रा वो चांसेस कम हो जाते हैं। फ़र्क पड़ते हैं, मगर ये है कि वो टेक्निकली जो मैंने मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात बताई, मेडिकल टर्मिनोलॉजी से देखा जाए उसमें जो है वो फ़र्क पड़ता है कि आफ्टर मेनोपॉज उनका रिस्क बढ़ जाता है। अच्छा, अगर हार्ट अटैक अब हो तो कैसे पता चले कि भाई इस बंदे को जो एक चेस्ट पेन हो रहा है ये हार्ट अटैक की अलामत है? जी बिल्कुल, इसमें मैं भी चेस्ट में पेन होता है, जबड़ों में दर्द आता है, आपके कंधों में दर्द आता है। अच्छा। ठीक है, उस टाइम आपको बहुत ज़ोर से खांसी करनी चाहिए ताकि आपका क्लॉट ना बने। ज़ोर ज़ोर से खांसी करेंगे क्योंकि क्लॉट बन गया ना, तो फिर आपका इजेक्शन फ्रैक्शन जो है वो आस्ता आस्ता ख़त्म होना शुरू। हार्ट अटैक का जो पहला घंटा है गोल्डन आवर है, फौरी तौर पे हॉस्पिटल जाएं ताकि आपकी बचत हो सके। अब उस घंटे में आप घर के टोटके ना करें। हाँ, वो पैनिक कर जाते हैं ना, तो पहले घंटे में वो एक इंजेक्शन लगाया जाता है जिससे कि आपका दिल डिफ्यूज़ नहीं होता ज़्यादा। शुगर के पेशेंट को साइलेंट होगा, उसको नहीं पता चलता। तो ये सबसे बड़ी कॉम्प्लिकेशन होती है। तो इसीलिए शुगर पेशेंट को कहा जाता है कि साल में 1 से 2 मरतबा इको, ETT, ECG अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ज़रूर पता करते रहें। अगर आप कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट हैं, अगर आप हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट हैं, क्योंकि हाई ब्लड प्रेशर में दिल को ज़्यादा पंपिंग करनी पड़ती, तो हार्ट इन्लार्जमेंट हो जाती है उसकी, तो वो फिर सारी उम्र हार्ट इन्लार्जमेंट रहेगी, नीचे नहीं आएगा। तो उसमें ये है कि लाजमी अगर आप ये 2 चीज़ों से चल रहे हैं, शुगर और हाई ब्लड प्रेशर, अपनी मेडिसिन साल ना खाया करें, कम से कम 3 महीने बाद, 6 महीने बाद डॉक्टर को विजिट कर लें। हाँ, उसको चेंज भी हो। हाँ, क्योंकि आपकी बॉडी रेजिस्टेंस हो जाती है। हाँ बिल्कुल, रेजिस्टेंस हो जाती है। कोई मिलीग्राम चेंज करने हैं, आप 10 मिलीग्राम खाने हैं, शायद हो सकता है 15 खानी है या 5 खानी है,
आप अच्छा डोज ऊपर नीचे करनी पड़ती डोज ऊपर नीचे करनी पड़ती है, मगर साल हर साल लोग विजिट नहीं करते, एक ही मेडिसिन दवाई देती बस खाने जाओ। तो ये ऐसी आपके ऑर्गन हैं जिनका ख्याल करना बहुत ज़रूरी है। तो इसको ये है कि अगर आपके ख़ानदान में पहले से दिल की बीमारी है तो फिर बच्चों में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा आ जाते हैं, ठीक है। और आम तौर पे जो फर्स्ट ऑफ ऑल स्टंट जो है वो डाले जाते हैं, और मेडिकेटेड स्टंट जो है वो हमेशा डलवाने की कोशिश करें, ये 7 से 10 साल तक चल जाते हैं, मगर उस दौरान भी आपको परहेज़ लाजमी है और मेडिसन फिर सारी उम्र खानी। मैं देख रही होती हूँ वो जो जिस तरह वो स्टंट डाल रहे होते हैं, लिटरली मैं डॉक्टरों की प्रैक्टिस से, महारत से, वही यकीन करें इंसानी अक्ल जो है वो दंग रह जाती है कि वेन्स के अंदर से वो जा रहे हैं, कैमरा मतलब पहले वो इंजेक्ट करते हैं, लेके जाते हैं दिल तक, फिर उसके थ्रू वो बैलून को भेजना, वो क्या उसको थोड़ा वो फुलाते हैं, फिर स्टंट को उसको इन करना कर देते हैं। लिटरली वो आप अगर पूरा प्रोसीजर देखें ना, क्योंकि मैं देखती रहती हूँ, मेरे ऑब्वियसली फैमिली मेम्बर है, घर के बंदे हैं जो दिल संभालते हैं, कहा जाता है ना जिसका काम उसी को सांझे। तो लिटरली डॉक्टर साहब जो इंसानी अक्ल है वो वहाँ पे दंग रह जाती है। बहुत महारत है, और हमारे कार्डियोलॉजिस्ट दुनिया में मशहूर तरीन है, सर्जन मशहूर है, बाहर से लोग यहाँ पे ऑपरेशन कराने के लिए आते हैं। मगर बाज़ लोगों को मैंने ये देखा है कि स्मोकिंग जो है वो भी दिल को तबाह बर्बाद करती है, कैल्शियम निकाल देती है ना बॉडी से, तो वो भी खून की नालियों अब तो वो स्मोक वेप की शक्ल में आ गया ना, वो सुकड़ती है ना खून की नालियाँ, आपकी कैल्शियम निकलता है, आपके लंग्स फारग हो जाते हैं, ठीक है। तो उसमें ये है कि जो लोग स्मोकिंग बेतहाशा करते हैं इसको टेपर ऑफ करे, फिर वो कहते हैं स्मोकर बन जाते हैं, चेन स्मोकर बन जाते हैं, मतलब मेल फीमेल दोनों का कोई अब मुकाबला ही चल रहा है। तो कॉमन है, आप देखें ना जो हमारी यंग जनरेशन है किस तरह से उन्होंने ये स्मोकिंग को, ये वेप, इन चीज़ों को उन्होंने तो अपने लाइफस्टाइल का हिस्सा बना लिया। अच्छा, जिन लोगों का बाईपास होता है वो कहते हैं हम 0 मीटर हो गए, अच्छा वही चीज़ें फिर करना शुरू कर दें, ऐसा नहीं हो, सिगरेट ज़्यादा पीना शुरू कर दें तो जनाब वो बाईपास जो आपका हुआ वो फिर बंद हो जाएगा। ज़िंदगी से प्यार नहीं? फिर आप कहाँ से ग्राफ्टिंग कराएंगे, फिर आपके लिए और प्रॉब्लम बन जाएंगे। जितना डॉक्टर ने आपको बताया कि मिर्च मसाले कम से कम, हम स्पाइसेस की तरफ बहुत, अभी ये ट्रीटमेंट कोई सस्ते भी तो नहीं है, महंगे हैं। फिर आप ये देखें कि ईद के ऊपर हमने गोश्त बेतहाशा खा लेना है, ठीक है, अब कोलेस्ट्रोल भी है, हाई ब्लड प्रेशर भी है, एक गोश्त को हजम होने के लिए 3 से 4 घंटे चाहिए, ठीक है, फिर रात को फिर आप खा रहे, तो गोश्त हजम कैसे होगा। आप देखें कि आप टेक्निकली 3-4 बोटियां खाएं ताकि गुंजाइश रहे, अगर आपने दोबारा 4 बोटियां डॉक्टर साहब की कर दे तुसी लगता है पूरी कढ़ाई खानी है। वही मैं कह रहा हूँ ना कि उसमें फिर आपकी कॉम्प्लिकेशंस हो जाती है ना, हॉस्पिटल इतने ज़्यादा रश से भर जाते हैं। पहले हम कलेजी खाएंगे, उसके बाद जो है फिर हम बढ़ेंगे, कढ़ाई पकेगी, फिर वो हम जो है वो नोश फरमाएंगे, वो जब तक 3-4 घंटे गुजरेंगे शाम का हो जाएगा। इस पे नाज़रीन मजीद बात करते हैं ब्रेक के बाद। साथ में नाज़रीन आप देख रहे हैं सच सवेरा, दिल की बीमारियों पे हम बात कर रहे हैं, और दिल बड़ा इंपॉर्टेंट अहम ऑर्गन है हमारी बॉडी का, अगर ये 1 सेकंड के लिए भी रुका तो हम रुक जाएंगे। तो मुसलसल 24/7 जो है इसका चलना बड़ा ज़रूरी है। अब इसको चलाने के लिए ऑब्वियसली एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए इसको भी कुछ इसकी डिमांड होती है, कुछ ज़रूरत है, कुछ इसकी नीड्स है, तो वो पूरी करनी होती है। इसी पे डॉक्टर साहब से बात करें। डॉक्टर साहब क्या जो एक सीने में दर्द होता है, अगर किसी टाइम भी हमें सीने में दर्द हो तो हर सीने का दर्द जो है उसको हम हार्ट अटैक के साथ रिलेट कर सकते हैं? जी बिल्कुल, मोस्टली जो है वो होता है जी, मोस्टली ज़्यादा होता है। दरअसल मैदे का मुंह जो है ना वो भी दिल की तरफ होता है, तो गैसेस भी पड़ती हैं, गैसेस भी पड़ती हैं, तो हर सीने का दर्द जो है वो दिल का नहीं हो सकता। तो ये भी शक ना करें कि आप घर मेरे साथ ये जो आपने स्टमक का कहा ना, तो वो लिटरली मुझे ना बड़ा शदीद वाला दर्द ना, मतलब ना वो बर्दाश्त ना हो, तो मैंने कहा डॉक्टर साहब से, मैंने कहा मतलब बर्दाश्त नहीं हो रहा, बोले की हो गया स्टमक दा पेन है तेनों, है तो मुझे ये लग रहा है दिल का, कहते दिल का होता ना तो तुम्हारे पसीने छूट चुके होते हैं, ये दिल का दर्द नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, तो आई थिंक ये अवेयरनेस भी बड़ी ज़रूरी है। जी बिल्कुल, वो स्टमक का चूँकि मुंह उस तरफ होता है तो गैसेस भी पड़ रही होती हैं बाज़ दफ़ा, तो वो भी सीने में जो है ना वो दर्द फैल जाता है, और बाज़ लोगों को गैसेस की वजह से हाई ब्लड प्रेशर भी हो जाता है, ये भी लोगों को नहीं पता। तो अपनी जो है ना स्टमक की गट हेल्थ को जो है वो अच्छा रखें। इसीलिए ईद का शो भी लास्ट वीक हमने किया था, गोश्त कम खाना, कम खाएं। अब अभी भी कम खाएं, जो आपने कहा 2-3-4 बोटी खाएं, गर्मी है नहीं, फिर शाम को खा लें, कोई बात नहीं, हमने कहा बाज आना है, हमने तो खाना ही नहीं आने वाले, ये ईद का 3-4 दिन तो गोश्त खाना ही खाना है। तो उसमें ये है कि कम से कम गोश्त जो है जो आप हजम कर सकें, उसके साथ सैलेड फाइबर का इस्तेमाल करें, क्योंकि गोश्त ज़्यादा खाने से आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाएगी,
ये चीज़ है ये कब्ज़ अगर बहुत ज़्यादा और इसके साथ खाएंगे। साथ मैं भी जो है यूरिक एसिड के पेशेंट का ट्रिगर हो जाता है, यूरिक एसिड वो दर्दें लेके बैठ जाते हैं, पाँव ही फूल जाता है, दर्द होती है टांगों में। ओहो तो जो इस तरह की बीमारियों में मुब्तला हैं उनके लिए थोड़ा सा जो है कोशिश करें कि आप लोग इजी होके खाएं, इंजॉय करें, उसको वाले जान ना बना लें कि आपके लिए गोश्त जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट कर दे। हाँ कोलेस्ट्रॉल की मेडिसिन अगर आप खा रहे हैं तो उसको कंटिन्यू खाएं, ओके दिल की दवाइयाँ खा रहे हैं, ब्लड प्रेशर की दवाइयाँ ठीक खा रहे हैं, है। क्योंकि जब आप इस तरह का गोश्त खाएंगे फिर बीपी और हाई होगा। अच्छा खासकर जो दिल के पेशेंट हैं वो कितना गोश्त खाएं? बाकी को चलो जो सेहतमंद है उनको ठीक है थोड़े वो कर लेंगे लापरवाही, लेकिन जो मरीज़ हैं ऑलरेडी जैसे दिल के बीमारियों की बात कर रहे हैं या शुगर के पेशेंट है या 3-4 आउंस जो है वो बेस्ट है उनके लिए। तो उसमें ये कि 3-4 दिन में एक बार नहीं हफ्ते दिन को भी खा लें फिर रात को भी खा लें, ठीक काफ़ी है, 2 ज़्यादा टाइम। देखें ये पाव से ज़्यादा बन जाएगा, ठीक है, तो अच्छा खासा गोश्त है। हाँ तो पाव is enough। आप तो ये है कि आप कोशिश करें कि फिर उसमें अगले दिन अगर फर्स्ट डे आपने बहुत इंजॉय कर लिया, बारबेक्यू भी खा लिया, गोश्त भी खा लिया, तो सब्ज़ी भी डाल के खाएं। Yes। ये डायरेटिक सब्जियां जिनको यूरिक एसिड है जैसे टिंडे है, कद्दू है, काली तोरी है, शलजम है, इनमें पानी की मिकदार बहुत ज़्यादा है, तो ये आप सब्ज़ी गोश्त में डाल के आप पका सकते हैं, तो ये आपको इतनी हार्मफुल नहीं होगी। ओके इसके साथ साथ खीरा ज़रूर खाएं। खाने से आधा घंटा पहले अगर 2 खीरे खाते हैं तो आपके गुर्दे में जो पथरियाँ हैं वो टूट फूट का शिकार होती हैं, Great। आपका यूटीआई नहीं होता है, आपका यूरिक एसिड कंट्रोल में आता है, आपका वेट कंट्रोल में आता यानी है। ये लाजमी हमें अच्छी खीरा तो चीज़ घर में है, रखना मतलब ये कि चाहिए। करना चाहिए, मगर ये है कि खीरा एकदम जंप कर गया, 150-200 पे चला गया, जो कि 60-70 पे था। Seriously? टमाटर जो है वो कल आपको 400 रुपये किलो मिलेगा, आज जो 100 रुपये। 250 का 5 किलो मिल रहा था। तो ये हमारा अनफॉर्चुनेट ये कंट्रोल नहीं है हमारा ना, गवर्नमेंट का कंट्रोल नहीं है पता लोगों चला एक त्यौहार आया, कमाई का जरिया आ गया, बढ़ा डालें। देखें जो बेच रहा है ना उसको भी तो कोई चीज़ की ज़रूरत है ना, उसने भी किसी से कुछ खरीदना है भाई। जब तुम अच्छा करोगे तो आपके साथ भी अच्छा होगा। अच्छा होगा, बिल्कुल जैसा करोगे वैसा भरोगे। अच्छा बकरे का गोश्त ज़्यादा अच्छा रहता है सेहत के लिए या गाय का? जितने छोटे जानवर का गोश्त खाएंगे उतना ही अच्छा, उसकी बीमारियां कम है, ठीक है। दुम्बा बकरा जो आप खाते हैं, ठीक है। अब ऊँट की जो आपने अभी वो दिखाया भी है जी, रिपोर्ट दिखाई थी, इसका गोश्त नमकीन होता है और हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट जब अब इसको खाएं तो इसमें मज़ीद नमक ना डालें। ऑलरेडी नमकीन है ना, तो वो आप खाएं, एंजॉय करें, उसमें मज़ीद नमक डाल के लोग एक्स्ट्रा नमक भी डाल के खाते हैं, वो फिर एकदम ज़्यादा गाय भैंस का जो बीपी जो है वो हाई हो जाता है, ठीक है। अब ये लोग बाज़ लोग कहते हैं जी कबाब तो बड़े के ही अच्छे होते हैं कबाब तो छोटे के अच्छे ही नहीं अच्छे नहीं बनते। तो ये है कि अगर आपको यूरिक एसिड का मसला है, कोलेस्ट्रॉल का मसला है, तो वो कबाब आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। खाएं, ज़ुबान के जायके के लिए चखें, थोड़ा थोड़ा सिलेक्टिव होके खाएं। अगर आपके साथ ऐसी बीमारियां चल रही हैं कि जो टिल डेथ ट्रैवल करती हैं, तो उनको फिर आपने अपने हिसाब से कंट्रोल करना है, ना कि उसको खुला छोड़ दें। जिसके घर गए भर के प्लेट आपने खा लिया फिर घर आके भी खा लिया, तो ये बीमारियां। फिर इसके साथ पानी का इंटेक बहुत करें, पानी ज़्यादा पिएं, दही का इस्तेमाल, लीमू का इस्तेमाल। और ये जो हमने वो एक हमारी है ना कोल्ड ड्रिंक वाइट, हाँ, वो हमने हर बीमारी की शिफा उसमें हमने समझी हुई है, बिल्कुल वो हमने बड़ी पीनी है कि गोश्त हजम हो जाए। अच्छा सफ़ेद नमक जो है वो काफ़ी हार्मफुल है, काला नमक घर में एक्स्ट्रा रखें, ठीक है, वो आप लोग ज़्यादा यूज़ करें। जिसको एकदम चक्कर आते हैं, पानी में 2 चुटकी डाल के पी ले, उसके चक्कर उसी टाइम ठीक हो जाते हैं। लो ब्लड प्रेशर बहुत हो जाता है लेडीज़ का ख़ास तौर पे, क्योंकि किचन में काम गर्मियों में कर रहे होते हैं, ठीक है, तो उसमें भी आप स्कंजबी बना के, ये नेशनल मशरूब भी है, आप लीमू पानी पास रखें, वो पीते रहें ताकि आपको डिहाइड्रेशन ना हो, सॉल्ट निकले ना पसीने से, बहुत सारे सॉल्ट जो है निकल जाते हैं। तो ये गोश्त के ऊपर भी लेमन डाल के, दही का इस्तेमाल पिछली दफ़ा भी हमने बताया था, ये लाजमी करें, इससे गोश्त आपका जल्दी हजम होगा और हार्मफुल नहीं इतना ज़्यादा, और आपको ये तबीयत ख़राब होने के चांसेस कम हो जाएंगे। कम होते हैं, अल्लाह करे ना ही हो। अल्लाह करे बिल्कुल ना ही हो। अच्छा अगर कहीं खुदा न खास्ता बॉडी में कुछ चेंजिंग्स आ रही हैं, जैसे दिल की कहीं ना कहीं आपको लग रहा है कि समथिंग रॉन्ग, तो ऑब्वियसली आपको आई थिंक डॉक्टर से जाके इलाज करवाना चाहिए, चेकअप करवाना चाहिए। तो बर वक्त तशखीस जो है, क्या हमें ये किसी बड़े हादसे से, बड़ी हैपनिंग से, जैसे बाईपास होता है, स्टंट वगैरह डलते हैं, या आप अपनी कीमती जान से हाथ धो बैठते हैं, इन चीज़ों से जो है हम महफूज रह सकते हैं? हमारे महविश रूटीन ही नहीं है कि हम सालाना एक चेकअप करा सकें, ठीक है, हमारे पास हेल्थ बजट ही नहीं है, सीरियस बीमारी ना हो। हाँ बिल्कुल, कोई दोस्ती यारी ढूंढ रहे होते हैं, कहीं से हमें टेस्ट मिल जाए, कहीं से पैसे कम हो जाए,
تو یہ اگر آپ کے خاندان میں شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، جوڑوں کا مسئلہ ہے، دل کے امراض ہیں، تو پھر سال میں ایک مرتبہ لازمی آپ مطلب کارڈیالوجی ہے، مفت میں آپ کے وہ سارے ٹیسٹ ویسٹ کے ہو جاتے ہیں گورنمنٹ ہاسپٹل جو معمولی سے چارجز لیے جاتے ہیں. تو اس میں یہ کہ آپ اگر امی ابو کو پرابلم ہے تو پھر بچوں میں ڈیفینیٹ چیزیں جو ہے نا وہ آ جاتی. تو اپنا ایک دفعہ چیک اپ ضرور کرا لیں تاکہ آپ کیئرفل ہو جائیں کہ ہمیں یہ چیزیں کرنی ہیں، یہ نہیں کرنی. ڈاکٹر صاحب اب یہ چیز ہے کہ اویئرنیس سے ہم دیکھیں تو پاکستان کے اندر جیسے ہم یہ بریسٹ کینسر کی بات کرتے ہیں تو پورا مہینہ اویئرنیس کے طور پہ جو ہے وہ منایا جاتا ہے. تو دل کے امراض کی بات کریں، دیکھیں یہ بھی ایک بڑی خطرناک جان لیوا بیماری ہے اور آپ کی ایک ایسے آرگن کو ٹچ کر رہی ہے، ٹریگر کر رہی ہے جس سے آپ کی زندگی جڑی ہوئی، یعنی ایک سیکنڈ کے لیے اس کا رکنا یعنی آپ کا رکنا. چلے جانا. تو پاکستان میں دل کے امراض سے متعلق جو اویئرنیس کیمپینز ہیں اس سے متعلق کیا کوئی ایونٹس، کوئی سیشنز نہیں کروائے جاتے کہ لوگ اتنا اویئر نہیں ہوتے ہیں مگر بہت کم ہے. ہاں یہ ایک ایسا آرگن ہے کہ اس کے اوپر تو میں کہتا ہوں روزانہ زیادہ بات ہونی چاہیے، زیادہ سے زیادہ، کیونکہ جیسے کینسر پہ پورا مہینہ وہ اکتوبر کا وہ کیا جاتا ہے. لوگ خواہ مخواہ دل دے بیٹھتے ہیں، وہ بہت بڑی بیماری ہے، اس سے دل بیٹھ جاتا ہے. تو اس بارے میں اویئرنیس ٹیلی ویژن ریڈیو پہ جو ہے وہ خواہ مخواہ دل نہ دیا کریں تو وہ زیادہ آپ کی بلاکیج ہو جاتی ہے. تو اس کو کوشش کریں، دل میں رش نہ ڈالا کریں. اور شاعروں نے جو تیر مارے ہیں دلوں میں اور کتنا خون بہا ہے اس کا، تو یہ بھی زخمی دل. تو اس میں یہ ہے کہ زخمی نہ ہونے دیں، اپنے آپ کو کیئرفل رکھیں، کیونکہ زندگی ختم نہیں ہو جاتی ہے. جب آپ کی کوئی دوستی ٹوٹتی ہے تو آپ سمجھتے ہیں ہمارا دل ٹوٹ گیا. بھائی اللہ تعالیٰ کی دنیا بہت بڑی ہے، ایکسپلور کریں، آپ ریکور کر جاتے ہیں، موو آن کریں، ایکسپلور دل پہ بوجھ نہ ڈالیں. اور ارلیئر ایج پہ تو بالکل ہی نہ ڈالیں، کیونکہ دل بھی تو آخر دل ہے نا، اس نے کتنا پریشر لینا ہے. دل تو بچہ ہے. تو یہ ہے کہ بچے کو جو ہے نا سنبھال کے رکھیں، ضد میں نہ پڑنے دیں. اگر بچہ ضدی ہو گیا تو معاملات خراب ہو گئے، پھر تو مسئلے بڑھیں گے. اچھا سوشل میڈیا پر کچھ لوگ آتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ ہوتا وہ اسپیشلسٹ ہے، ہمیں نہیں پتہ وہ ڈاکٹر ہے، نہیں پتہ وہ کارڈیالوجسٹ ہے یا نہیں ہے. تو وہاں پہ جو ٹوٹکے یا جو انفارمیشن، جو معلومات شیئر کی جا رہی ہوتی ہے، تو کیا سوشل میڈیا پہ دی جانے والی معلومات پہ عمل کرنا، اس کے اکارڈنگ میڈیکیشن، یہ درست عمل آپ سمجھتے ہیں؟ میں وش یہ نا لوگ اپنی لائکنگ کے لیے بہت ساری چیزیں جو ہے نا سوشل میڈیا پہ ہر بندہ ڈاکٹر حکیم بن کے وہ چیزیں بتا رہا ہوتا ہے کہ یہ ٹوٹکا کر لیں، اس طرح ہو جائے گا، اس طرح. جو ایکسپرٹ ہے جس آرگن کا، جگر کا، تو جگر کے ڈاکٹر کے پاس جائیں، آپ کو وہ اچھی چیز بتائے گا. دل کا ہے مسئلہ تو دل کے پاس چلے جائیں. اگر آپ کے دماغی مسئلہ ہے تو آپ سائیکیٹرسٹ کے پاس جا سکتے ہیں، سائیکولوجسٹ کے پاس جا سکتے ہیں. ہر سر سے پاؤں تک علیحدہ علیحدہ ڈاکٹر کی اسپیشلسٹ ہیں. تو آپ کیوں ایسی چیزوں کے اوپر دھیان دیتے ہیں جو کہ صرف لائکنگ کے اوپر جو ہے وہ اب ایسے تیل آنا شروع ہو گئے کہ گنجے کے بال جو ہے ہفتے بعد دکھا رہے ہوتے ہیں، اگ گئے جی. اب وہ لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ آج ہم نے 30% آف کر دی ہے، 6,000 روپے کی آپ کو 120 ml کی بوٹل تیل اگانے کی دے رہے ہیں. اور بھائی جب آپ کی چیزیں آؤٹ ہو گئی ہیں تو یہ بڑا مشکل کام ہے. ان لوگوں کے اوپر اپنا دھیان نہ دیں، کیونکہ آپ نے ایک دفعہ بھی دیا، اس کو تو 6,000 مل گیا، آپ کے بال تو ادھر کی ادھر ہی مل گئی اس کو. ہاں تو اس کو تو مل گئی نا. تو وہ یہ ہے کہ اتنا زیادہ ایڈ کے اوپر بھی دیکھیں، پیسہ ہے نا پروموشن کے اوپر. آپ پروموشن کے لیے 50,000 دے رہے ہیں، لاکھ دے رہے ہیں، وہ آپ سے پورا کرنا. تو تھوڑا سا عقل سے کام لیں. ڈاکٹر صاحب ناظرین کے لیے کوئی پیغام ان کے خوراک کے حوالے سے یا طرز زندگی کے حوالے سے؟ عید بھی آنے والی ہے، پھر یہ عید تو 3 دن تک نہیں رہے گی، پورا مہینہ چلے گی، تو کوئی صحت کے حوالے سے پیغام دے دیں. ایک تو سب کو ایڈوانس عید مبارک. ٹھیک ہے، عید کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ملیں گے، آپ کو بھی خصوصی عید مبارک. تو اس میں یہ ہے کہ سوچ سمجھ کے دل کے مریض، شوگر کے مریض، ہائی بلڈ پریشر کے مریض گوشت کھائیں، خوشی منائیں، نہ کہ غم میں مبتلا ہو جائیں. اور اپنی میڈیسن کو جو ہے وہ لازمی پراپر ٹائم سے کھائیں. پانی کا انٹیک، لیمو پانی کا انٹیک اور دہی کا انٹیک جو ہے وہ زیادہ. ٹھیک ہو گیا، بہت شکریہ ڈاکٹر صاحر آپ کے وقت کا. ناظرین دیکھیں، دل کی جو بیماریاں ہیں یہ خاموشی سے نا انسان کی زندگی کو متاثر کرتی ہیں، اور بر وقت احتیاط اگر کی جائے، تشخیص ہو جائے، علاج ہو جائے، اپنی جو عادات ہیں ان کو صحت مند بنا لیا جائے، اپنی خوراک کو
ایک بیلنس ڈائٹ میں جو ہے وہ تبدیل کر دیا جائے تو اوبیسلی ہم بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں، نہ صرف دل کی بیماریوں سے بلکہ اور دیگر مسائل سے، ایشو سے بھی ہم بچ سکتے ہیں۔ خاص طور پر عید الاضحیٰ کی بات کریں تو اس میں ذرا اعتدال پسندی سے آپ کام لیجیے گا، احتیاط بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ خوشیوں کا موقع ہے، تو ہم نہیں چاہتے کہ رنگ میں بھنگ ڈلے، آپ کی اس خوشی جیسے تہوار پہ آپ کی صحت جو ہے متاثر ہو، تو آپ نے احتیاط خود کرنی ہے، خیال آپ نے اپنا خود رکھنا ہے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، ہمیں اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔